बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम ग्रानो कतन को मातवाई परीशे खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा ग्रानो कतन को एज यूजुअल तासो पर खिदमत के मंडे पर ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम दे वक्त हाजिर यू बल ग्रानो कतन को हमेशा पशान मुझे कोशिश दाखो उचे ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पर खिदमत चीनू अब या तासो चकमदा मुझे योनी में घंटे टाइम दा आखिर तरीके से स्पेंड को ग्रानो कतन को उम्मीद लरम से टोलो वाला चकमदा वीकेंड बा खतरा शवी देन अलावा कज़ खबर हुक्म हर सब टिक टाकी तासो से हतुना मिजाजुन बम टिक टाकी बल ग्रानो कतन को ज़ाहिरी खबर अदा का खबर हुक्म अदा का खबर मोस्टली खलक वही चे यारा कोरोना मिनी कोरोना वापस रागले दा न देखे वाकई शक निश्ता हर सड़े बीमार दा हर सड़ी तो प्रॉब्लम दी हर सड़ी ता लक खलक वही चे दा वायरल दा मरई खराब दा तब दा मोस्टली खलक दा वही चे दा सिर्फ दा बरा न कि दिल दा मसला दा खुगरान को तुन को चकम दा कोरोना वायरस वाल तकरीबन चलोर पिंजे के सुना रिपोर्ट सली दी और अगर चकम दा सेहतयाब हम शवी दी अगर दूर अच्छे मतलब सीरियस केसेस न हो दूर कॉम्प्लिकेशन न हो ओवरऑल कोरोना दा डेफिनेटली कब मुझे वक्त मांदे हॉस्पिटल तन जू या दा बीमारी मुझे सीरियस न अखनू डेफिनेटली देखे नोर हम प्रॉब्लम के देशी नुग्रानो कतन को दा पाकिस्तान चकम कोरोना वाल नवी केस न यानी कि JN1 चकम दी केसेस यानी कि 4 to 5 केसेस रिपोर्ट शवी दी अगर टोल मरीजान अल्हम्दुलिल्लाह राइट नाउ सेहतयाब शब हम दी हो ग्रानो कतन को निगरान वफाकी वजीर सेहत डॉक्टर नदीम जान वीली दी चे हुकूमत सूरत हाल माने दे वक्त गहरी नज़र साथी और देन अलावा चकम द वजीर सेहत खास तौर पर दा हिदायत हम शवी दी चे हिदायत पर चकम द बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज नेशनल और सूबाई हेल्थ अथॉरिटीज़ चे सूर हम दी मुकम्मल तौर मांदे फाल अलर्ट करी दी मतलब हर शहर चकम द ओवरऑल चकम दो टोले सूबाई चकम दी सेहत महकमे दी वो तैदा वीली दी चे बराए मेहरबानी तासु लगदा हाई अलर्ट जारी को चे मिनी कोविड दे तवीली की दा ब्यार आगल दा अच्छा दा मिनी कोविड ना सिर्फ पाकिस्तान के दा बल्कि इंडिया के दे ढेर ज़्यादा केसेस दी बल ग्रानो कतन को दी केसेस अफगानिस्तान के हम दी और पाकिस्तान के हम पातक शवी दी ग्रानो कतन को कदे मतलब नोरे खबरें हुक्मन दो डिपार्टमेंट इंटरनेशनल हेल्थ रेगुलेशन सिफारिशात शवी दी आगे मानदे हम दा अमल दरामद शुरू शवैदा मतलब दा ओवरऑल चे दे वक्ता हुकूमत चोर हम मुझा सेहत वाले महकमे दी सूबाई लेवल मांदे का पनोर ओवरऑल फेडरल लेवल मांदे हम टोल अलर्ट थी जस्ट बिकॉज ऑफ द मिनी कोरोना बिकॉज केसेस मखतराल नो इट मीन्स दा शे मखतरात लेसी और का इन केस पर वक्त मांदे मुझा अगवी इलाज नो करे नो डेफिनेटली दा चकम दा डेर ज़्यादा कज़ खबरों कमा नो हालात ख़राबी देशी बल गाना कतन को मौसम अगसे खुश था यखनी डेर ज़्यादा शवेदा धुंध देर ज़्यादा दिल वजह चकम दा खलक देर ज़्यादा मुतासिर दी ता खा पता दा बिकॉज मोटर वे हम मोस्टली 11 बजे खुलाओ कीजिए नो खल को आम दो रफ्त की हम डेर प्रॉब्लम्स दी खल को तो ट्रैवलिंग के हम डेर से प्रॉब्लम दी इवन के चौक ऑफिस तक तरफ वजी वो तो हम डेर से प्रॉब्लम इस हर वक्ती दे दोन ललासा पूरा पाकिस्तान चकम सर्दी वाल यखनी वाल कम शदीद लहर दा आप फैलावसल दा नो अल्लाह जी के बरान वसी रहमत वाल से एटलीस्ट दा मौसम चकम दा बेहतर सी चकम दा खलक दा हम रिलैक्सी बलगानो कतन को खबर बकुमा यो बला डेर ज़्यादा बदा हादसा शवेदा जम डेर ज़्यादा शॉकिंग न्यूज़ दमा परा डेर ज़्यादा सैड न्यूज़ दा चे ऑनर किलिंग स्टिल मुझा पाकिस्तान चे लाना ख़त्मी जी दुनिया कम जी तलाड़ा खलक चांद तलाड़ा दुनिया कम न कम जी तलाड़ा IT फील्ड के सोना खल को तरक्की उकड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी को गुरु दुनिया सोना तरक्की उकड़ा अब मुझा चकम खलक यू स्टिल यार अगा ऑनर किलिंग दी अगा माशुमान वाल का वादन वशवे नुमड़े को या का माशुमान तासु मर्जी खिलाफ वादा कई तासु वैसे खे मड़ाओ या दासे केसेस मा कतली जकम माशुमानो बालिग दी का कोर्ट मैरिज करे दा नबिया एक कोर्ट की इस्तली दी खजा खावन दो सरे इस्तली दी आई डोंट नो व्हाई दा कम फैमिलीज दी दा दूर दा शैन पर्सनल भले खली चकम मुरते इस्लाम हक राकड़े दा च आया इस्लाम च दा क्लियर कर दा खबर चकम जिन कयम तासु वदो या अलगम वदो 200 चकम दा प्लीज तासु चकम दा रजामंदी दे रजा तजुरी दा ग्रानो कतन को दा वाक़या रागले दा सिंध चकम जिला दादू चे वादना इनकार मांदे यो प्लार चकम द खपला 14 काला लूर पगोलई मांदे उविश्तला
जस्ट बिकॉज چې غریب دا وویله چې زه واده نشه کولی می بي هغې خپل ایجوکیشن کمپلیټ کوونه غوښتلی می بي غریبه واده ته منټلي پریپیر نه وه خو پلار په ګولۍ باندې وویشتله قتله کړه ګرانو کتونکو تفصیلات مطابق دا ده چې جینکۍ چې کوم ده جینکۍ چې کوم ده مرضي چې کوم ده شادي نه هغه د انکار وکړی بل هغه شخص چې کوم د خپله لور هغې لور نوم یې و فردوس رفیق هغه یې په فایرنګ باندې وویستله بعد چې کوم ده خپل ځان هم په ګولۍ وویستلی لایک سیریسلی دا یو ټایم 2 منټه غوسه خپله زندګي هم ختمه کا خپل لور زندګي هم ختمه کا ځکه وایي چې اسلام چې غوسه حرامه ده دا چې کوم موږ یو ساتي یو ټایم پاره کوم خلک موږ ته تانې راکړي یا خلک موږ ته کیسې وکړي چې یاره دا خو د لور دا غلط کار کوي دا لور خو ویشتنو برابره ده نو ته خو خپله لور وولې لا خو به ته ټول عمر جیل کې تیری یا به ته ځان وژنې بیکاز لور خو لور ده که نه د زړه ټوکړه خو وي نو تا خپله ماشومه لور چې کوم ده آنر کیلینګ په چکر کې تا وویستله چې بهی هغه صرف واده نه انکار که چلو کور نه تښتېدلې وه غټه خبره وه چا سره یاره نه وه بله خبره وه خدا نه خواست چې ته کوټ میرج یې کړی و بله خبره وه نو په واده نه انکار خو دومره غټ جواز نه و چې په هغې باندې غریبه په ګولیو باندې ویستلی کېږي لکه سټیل سند کې دا واقعات کېږي بلوچستان کې دا واقعات کېږي ایون موږ کې پی کې پر همدغه واقعات کېږي زه په دې باندې ډېره زیاته ماته افسوس کېږي چې برای مهرباني خپلې ماشومانو ته هم اجازت ورکو چې لږ کو تعلیم اجازت ورکو لږ کو غریبانې تاسو انډیپینډنټ کو چې هغه لږ ځان وپېژني دا وال ټکول دا مړي دا څه شي سلوشن نه ده ګرانو کتونکو چې کوم دا واقعه دادو थाना چې کومه د بنډۍ ماڼۍ کې یادو چې کوم دا واقعه پیش راغلی ده مقتوله چې کوم ورور د وسیم هغه دا ویلي دي چې والد چې کوم د لور خور وال واده یې کونه غوښتلی هغې انکار باندې هغه په ګولۍ ویستلی دا سټیټمنټ یې ورور ورکړی ده بل पुलिस چې کوم دا पुलिस में ना دا چې मकतूल की लाश को कानूनी कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है नो मतलब कानजारी खबर दा उसका अस्पताल तलाड़ شي کچرتا पोस्टमार्टम وشي څه وشي خبره هم دغه چې دوره وړې شانته خبرې باندې انسان دوره شیطان خبرو کې راسي دوره اګریشن چې راسي دوره غصې چې راسي چې خپل هوش حواس ویر کی او بیا خدا نه خواسته دغه سه ماشومه مړه کی چې کوم 16 سال بچي یي وغیرہ نہیں ہاو گرانو کتونکو اللہ د ټولو ته هدایت ورکي الله د ټولو باندې لشکو رحم وکي او بل گرانو کتونکو زدا وینا غواړم چې خپل لونو ته د بیزه د میخو دا زناورو په شانته مګورو دا لونه دي چې سونا حق زمانو والدا اغوره حق لونو والدا او د لونو لاس تاسو په کور کې رحمت راغره دا ویل کېږي چې کله لور پیدا شي نو خدای طرف نه په کور باندې رحمت سلسله جاری سي نو برای مهرباني دا آنر کیلینګ دا ظلم دا زیاتۍ دا د جنکو سره پریک دو بیکاز دنیا کم جیتا لړه امون سټیل د سره بواده کې د سره بواده کې دا وکه لائک سیریسلی تاسو شو کې چې بھئی تاسو کس والا زندگی خلو یو انسان قتل پورا انسانیت قتل دا ګرانو کتونکو پروګرام باقاعده آغاز کوم ځکه مزکی په لور زم مزکی نه بم پتا کوم چې اغ ویکند چرنګ تیس له او بل نن زکی مون پارا کوم ریسیپی راوړی دا نو السلام علیکم ګډ مارننګ زکی څنګه ته بتونه مزاجونه د خدي وعلیکم السلام پر چې زړه خیم ماشاءالله همیشه زما وکم ویکند ډیر زبردست ډیر زیات بیزوم زما ما لاست ټایم مسټ ما جمعه ورځ ما زما سره پورا 15 ورځې دومره ډیر زیات کارون جمعي او زما دوه دومره زیات بیزي خپل دورس کې مکمل خپل کارونه مکمل کم هغه بس زما بیا منډه راز راځي هغه پر ګورم با سهار مورنینګ شو د خمس څخه زموږ د ګرانه مل مونږ ته ناسي پتا ما زکی پریش راضی با بل خبرو کوم ماشاءالله همیشه پر خبرو کوم نن دا کم کلر چې زما دا ډیر زما امی سپیشل ډیر زیات فیورټ کلر دی دا کم کلر چې کم ډیزاینر جوړ کړ دی پریش د لګ زما ته وای جی پریش او دا خبر دا کنه او بل ما خبر کوله پریش زما دا کم اکثر زما کوشش کنه زما مور ویل پریش دومره خسته خاري او دا کم ډیزاین جوړ کړ دا کم کلر چولې کنه همیشه زما دا کوششي دا وای دا د اکثر بیگا سب ویکند کو نا ماته مور کولو کو وای زکی دا نن اکثر دا پریشه کم کپڑے شي دا کم ډیزاین مختلف ډیزاینر دی ماینه نن بد کم دا دې پر کم دا ډیزاینر جوړ کړل دا ډیفرنٹ ډیزاینر دی تاسو وکم لاړ بشم او سپیشل زما یوزل بیا زما دا سپیشل زما امی دا فیورټ کلر دی دا کم ځای ملاوی چا جوړ کړل دا تھینک یو سو مچ زکی تھینک یو سو مچ خوشاله سه دا تاسو کم چې کم دا ما ډرس تاسو کتل شي دا وګور دا اوورال ډیر زبردست فیبریک تا د دې لپټې ته تاسو ګورو
ګورو دا هم ډېره زبردسته ده د هغه چکن غوندې ده خو دا سټف لږ ګرم ده او دا ډېر مزیدار ده دې لاندې چې کوم لیسز لګېدلي دي هغه تاسو ته به ښکاري ګرانو کتونکو دا وګورئ دا چې کوم برانډ ده که نه زکي د برانډ نوم ده هیمایل او دا چې کوم د I8 مرکز کې د دوی ور آوټلیټ ده او دا ډېر زبردست دا یو برانډ ده او ماته چوره هم د دوی فیبریک ده د دوی چې کوم د سلایي ول انداز چې کوم د دوی ول کټس دي ما پرسنالټي پاره خو بالکل ټیک ټاک دي اوورال تاسو به هم کا خلو تاسو هم آرډر کولی شو I8 کې د دوی چې کوم د آوټلیټ نه مرکز کې بیسمنټ کې ده او بل د نام چې کوم د هیمایل ده نو ګرانو کتونکو دوول انسټا پیجز هم دي فیسبوک پیجز هم دي که تاسو آرډر کوونه غواړو تاسو ایزیلی آرډر کولی شئ نو زکي تاسو دا رنګ خوښ شوی بالکل پریشه وای نه اصل کې ګوره زما دا ځکه مې سٹارټ کې دا خبر کړو کنه زما دا امي ډیر زیات فیوریټ کلر ده ځکه او دومره دا واقعي سپیشل مورتم دا دغه هغه آنلاین آرډر وکم مورتم وړي کوم خور ده از هغه تم با التنه بیسیک زما فیملی تاسو پته کراچي کې اوسېږي دا سپیشلی هغه ته آنلاین آرډر وکي کله آنلاین آرډر نه ورکي زما سپیشل خپل د شاپ ته ورپشم هغه له بای وکم او کوړه بولم اني هاو نن ما سره شمه پخلې کې ډیر زبردست کم زه پخلې کوم همیشه زما کوشش تاسو پر نوې ریسپی انټروډیوس وکم او زما شمه پخلې کې نن کم ریسپی جوړم هر ډیفرنٹ سټایل کې جوړیږي هغه د حیدرآبادي چکن قورما دا یونیک سټایل کې جوړیږي د خپل یو ټیسټ ته خاطر کوم قورما هر پریشه هر سړی کور کې جوړه کنه دا حیدرآبادي چکن قورما دا طریقه مثالی استعمالي کی هر دیسی سټایل کې دا ډېر زبردست فلیور دی کی جوړیږي ټول نه امپورټنٹ خبر کوم د دې ټول نه مین امپورټنٹ کې ټیسټ جوړي هغه د جیفل جویتری د کې مین کردار هغه د دې سره فلیور نور خسه کیږي او لوګون جویتری لوګون ته دا هغه ایکسپلین کوم د دې کوم فائدې دي جویتری سپیشلی د کینسر لپاره ټول نه غټ علاج دی کې و دا کینسر دی کې د دې استعمال سره تاسو کینسر کوم بیماری د هغه لپاره ډېر مفید دی او بل چا سره سپیشلی کوم چاته معدې سټمک سره پرابلم وي د هغه د لاسه دا ډېر زیات مفید دی بل نن سبا تاسو کوم سهار کې خبر کړ نن سبا کوم وایرل روان دی کنه خاص تھروټ انفیکشن تبا زکام د دې سپیشلی کوم وبو کې شو د دې استعمال سره تاسو د دې مریدا او سپیشلی کوم چاته ټوخې ډېر زیات دي د هغې لپاره ډېر زیات مفید دی دغه ګرین ټي قهوه جوړ کړه هغې لپاره ډېر زیات مفید دی دا تاسو استعمالولی شئ کې د سره بل تاسو کوم ډایبټیز کوم پیشنټ دي دا هغې لپاره ډېر زیات مفید دی د دې استعمال سره او بل خبرو کوم نور فایدې دي کې ډېر زیات دي اني هاو لاړ شم خپل سپیشل کوم شمه پخلی طرف کوم ریسپی دا ډېر زبردست چا اوس ټي وي ان کړ د زړه کپل مثال حواله زما ریسپی ځان سره نوٹ کړئ او دغه کوم مثالي کوم استعماليږي فرست اف اول هغه به انټروډیوس وکم د لپاره موږ پکار دی 1 کیلو موږ چکن پکار دی 1 پاو موږ سپیشلی ټماټر پیسټ جوړ کړ دا پکار دی हाफ टी स्पून मूंगला उगा हाफ टी स्पून जिंजर और 50 ग्राम शिन मिर्चा के और पुदीना दरी माँ पेस्ट जोड़ कर ले दा पकार दे स्पेशली यो अदद बादियानी गोल पकार दे हाफ टी स्पून कुकरमन हल्दी दा पकार दे 2 टेबल स्पून कौरमा मसाला दा पकार दे निम सेर मूंगला मास्ता पकार दी यो पा मूंगला स्पेशली ब्राउन प्याज दा मूंगला पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा 10 ग्राम मूंगला जफल पकार दे 10 ग्राम मूंगला जेवेत्री دا پکار دا او همیشه خبرې چې دا خبر کوم د دې بغیر هغه فلیور هغه خون هغه ذایقه ناراضي هغه د شمع कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां د دې بغیر دا فلیور نه جوړیږي نه خوند راځي او ښه د دې سپاری شه د دې کوم ډریسینګ ګارنش لپاره یو عدد گاجر پودینا लेमन ब्रोकली और शिन मर्चा के दादा दी गार्निश थे खाद रेसिपी ढेर सिंपल तरीके बन जुड़ेगी अवल मूंगा चिकन बॉल हुआ अवल सिरकी सर्विंग सिरके कोर के नहीं मूंगा माल की सर्विंग हुआ माल की सर्विंग अवल बैशम को ऑयल बॉल हुआ उगा और सुन और दादा के वाचू लोगों लाइट ब्राउन बकू संग लाइट ब्राउन शी चिकन दी के वाच हुआ मूंगा लाइट 5 to 10 मिनट ब्राउन को हुआ आगे पर दे मूंगा कौरमा मसाला जोड़ो कौरमा मसाला ढेर सिंपल तरीके में जोड़ेगी अवल बमूंगा यो बोल बवालू बोल के मास्ता और टोल पेस्ट टोल मसाले मिक्स बुकू और लोगों तो चम्मच सारा मिक्स होगा 5 टेबल स्पून शमको के ऑयल बकू आगे पास दूंगा शमको के ऑयल वालू मीडियम फ्लेम में दूंगा दा पखोबा आगा पूरे मुंगा कौरमा पखोबा खर पर दे बॉयल रानी शी उठेगी संग उठेगी इट्स मीन दे ऑयल बर राशि स्तासो कौरमा मसाला तैयार है आग पर दूंगा चिकन ब्राउन शही भाई पकशही भाई संग पकशी अगर बस दूंगा कौरमा मसाला तैयार भाई दा स्पेशल चिकन बदी की वाचू और 10 to 5 मिनट मजीद दा फ्राई को हुआ संग फ्राई शी टोलना इंपॉर्टेंट का खबर तासो कतल अक्सर कौरबे जोड़ो आगा थिकनेस नाराजी अक्सर दा ब्राउन प्याज इस्तेमाल जकाउचू द थिक से दरी गरीबी थिक को लपारा
بیا آخر کې دا کوم براون پیاز دی یو پاو دا ما ګلنډ کړی دی دا به کې واچو به 10 to 5 منټ مزید دا به فرائی کوو به څنګه فرائی شي د دې قورمه کلر به راشي هغې نه پس آخر کې ټول نه امپورټنټ جعفل او جوترې د دې فلیور جوړول ټیسټ جوړول لپاره آخر کې یو چوټکي دا پکې واچو به او تقریبا 15 منټ بعد موږ دم باندې وکړو څنګه دم باندې وکړو هغې نه پس د دې فلیور اتوماتیکلی د کې جذب شي او خوندوال به راشي هغې نه پس به موږ ګارنش وکړو ګارنش په موږ به ډش آؤټ وکړو जी थैंक यू ज़की तासु दोरा मज़ेदार रेसिपी पर ग्रानो कतन को ज़की बखपल रेसिपी जोड़ी वक्तन बस ज़की पल वर्ज़ मा खो फ़िलहाल वक्त में प्रोग्राम की यो वड़े शान दमेवल हमेशा खबर हुकूमत कम कस्मा प्रोग्राम के ज़ात न ज़ात कॉल्स बकई और वगा प्रोग्राम के रात तक गुआड़ी नो कॉल कवले शी मुंग सर खबर कवले शी और ज़ात न ज़ात कॉल बई नो डेफिनेटली सब अखबार प्रोग्राम के एज अ गेस्ट हम इनवाइट कोमा बल ग्रानो कतन को प्रोग्राम से मुंग सर मिलमाना हम दी नो सरप्राइजेस हमने निश्ता तो चढ़ता बल पला बिल्कुल मज़े खैर पख्तूनख्वा के सिर्फ और सिर्फ मुंग सरों से जी ग्रानो कतन को जलबैता उस्ता बखैर पख्तूनख्वा से परीशे हर खले वही ग्रानो कतन को सिंगता उस्ता पता पूरा मुल्क च बस इलेक्शन हवाले सरा गहम गहमीदा हर पॉलिटिकल पार्टी चुकमद लग्या था तैयारियानों के बल मोस्टली पर सोशल मीडिया मांदे पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मांदे इलेक्शन हवाले सर सर्वे की चुकम पॉलिटिकल पार्टी ज़्यादा आवाम ख्वाखा कम पॉलिटिकल पार्टी अवाम न ख्वाखा ग्रानो कतन को जिन कई अलकान मुझे यूथ हम माशाल्लाह दा पे डेर ज़्यादा चुकम दी एक्साइटेड दी और इलेक्शन के वोट अच्छा वो न पारा हम और देन अलावा इलेक्शन के उधरे दोनों पारा हम नमूजो पारा वडेरा खुशहाली खबर दा वडेरा खुशाइन खबर दा लास्ट टाइम मखबल प्रोग्राम किया कोई मांदे तास तो ये पैकेज हम खबर है ग्रानो कतन को ज खबर हुकूमत डॉक्टर सवेरा प्रकाश वाला अगर बुनेर ना अवल जी नहीं दा च इलेक्शन के उधरेगी और ग्रानो कतन को बल जम च वो परायो बल गटा खबर है च अगर सिख बिरादरी न ताल्लुक साथी को स्टिल मुझे पछतानो मुझे बुनेर खलक अगर डेर ज़्यादा सपोर्ट कई अगर सर डेर ज़्यादा मीना मोहब्बत इजहार और इलेक्शन के ज़ाहिरी खबर है खल को तासो मांदे ट्रस्ट डिवेलपिंग डेफिनेटली ब्या तासो इलेक्शन के उधरे दिले सुनो ग्रानो कतन को नन मुझे सवेरा तकबल प्रोग्राम की दावत वरकड़े सवेरा राशि मुंग सर खबरियों की आया अगवी इलेक्शन थियारियानी सिंगर वानी दोनों ग्रानो कतन को राजी सवेरा सर लग खबर है तेरी को अस्सलाम वालेकुम सवेरा वालेकुम सलाम सिंगे सवेरा तासो अल्हम्दुलिल्लाह बस रवान दे तबीयत मिजाज मुखद सवेरा अल्हम्दुलिल्लाह जी फर्स्ट ऑफ ऑल खो सवेरा दार अतऊ आया छे फर्स्ट ऑफ ऑल दा क्वेश्चन दना कवन गडम छे माशाल्लाह लाइक तासु बुनेर ना इलेक्शन के उदरेगु और बल माशाल्लाह तासु सिख बिरादरी ना हम ताल्लुक सातो दा मुझे पख्तनो या अल तक इलाके खल्क वाला सर रवैया तासरा अल्हम्दुलिल्लाह सर ढेर ज़्यादा ज़का जे मतलब दा हो स्टार्ट ना मतलब मुंग दा दलत के बुनियर के लगा मुंग बे बदी पर माने न डिस्क्रिमिनेट करो जो मुंग माइनॉरिटी यू या से डिफरेंट यू मुंग टोल पुख्ताना यू मुंग ते मतलब पुख्ताना वी मतलब टोल मुंग यो पुख्ताना यो कम्युनिटी यू नो द मतलब इस्लाम रिस्पेक्ट को अकुयम जमुंग द रिलीजन रिस्पेक्ट की नो दा चर तुम माता मतलब दा चैलेंजिंग न दे लगी तले खास सवेरा माता उस दाव आया ची दा होडे रखा खबर ची माशाल्लाह तासो खलक सपोर्ट की और जदीरा पदे मंदे खुशहाल है मची तासो गंदे जिन कई बाहर रोजी माशाल्लाह दोरा कॉन्फिडेंस तासो के चराजो और इलेक्शन तो उधरे के तासो गंदे यूथ कराशी नो डेफिनेटली मुझे मुल्क हालात पम बेहतर अशी सवेरा दार तो आया चिता से तो लगी चिदा इलेक्शन बा उशी औकाना बिकॉज दे हवाले सर डेरो खल्क दा प्रेडिक्शंस दी चकी देसी इलेक्शंस पोस्टपोन सी या मुलतवी सी खत्म शी ना इंशाल्लाह होपफुली को इलेक्शंस बकीगी और होपफुली पखपल टाइम बकीगी डिले की बना जोंग द पार्टी हम दास्तान से जो पर्सनल हम दगा ख्वाहिश थे जे पखपल टाइम दिवशी मोस्ट नो डिले कवल से जरूरत निष्ठा खसवेरा कमे पार्टी पर उधरेगे जो द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना वाला अभी टिकट मतलब राकड़े थे ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर तासो उधरेगी दाम गटा खबर ज़बरदस्त खबर दा सवेरा दारत हुआ आया चे माशाल्लाह तासो चकम ऑलरेडी बैकग्राउंड दा यानी कि तासो वालिद मोहतरम और नूर खलकम तासो फैमिली की पॉलिटिक्स सर ताल्लुक हो नुमा तो खोले कि तासो दा विरसे के मिला शवद सियासत
جی دا خو د ساوث ایشیا خبره ده کنه دا سیاست خو وراثت کې ملاويږي مونږ ته خو ورسره زما سره بل اپشن هم د بیوروکراسي و مطلب سی اس اس د پاره ما اکیډمي جوائن کړی و مطلب مال د سم مسلې چې هغه سولف کولو د پاره مال لګي د چې مال سره انفلوئنس وکړ دی خو بیا څه فیکټرز داسې رالو لکه ماته چې پته ولګي چې زموږ د بنیر نه چرته فیمیل ریپرزنټیټیو نه واس فیمیل الیکشن نه دی کړی نو بیا فیمینیست والا ټچ پکې راغی چې دا خو انفیر ده نو ما بیا پالیټکس زما نمبر 1 پرایورټي شو. ها دټس ګریټ. خاصه ویرا کا مطلب تاسو الیکشن وګټل چې کم سیټ پر یا کم حلقې پر تاسو ودرېږي الزنه تاسو کامیابی حاصل کړه نو جن کوي پر بس خاص اقدامات کوي خاص سوچ مایند کې د آیډیاز تا جی زمونږ لټریسي ریټ چې دی هغه ډیر کم دی ډیر زیات ګیپ موږ ته مطلب سپیشلی زمونږ د ډیسټریکټ کې ډیر زیات غټ ګیپ دی د میل لټریسي او فیمیل لټریسي کې نو ان شاء الله مطلب دا کافي هیزیټیشنز هغه زه پوهیږم پیرنټس چې کوم هیزیټیشنز فیل کول دي مطلب چې ډیر کم سکولز دي کالج خو یو دی نو هغه ته دا یو خو د ټریولینګ مسله یې کنه غنټه 2 غنټه لګي بیا فاینانشل هیزیټیشنز نو زما په ایجوکیشن باندې فوکس وي نو هغه د پاره غلار آسانولو د پاره مطلب یو خو ایجوکیشنل انسټیټیوټس ایجوکیشنل سیستم هم د هغه سمسلې پکې دي سټوډنټس ماته اپروچ کړی دا هوی ماته انټرنل چې په ګورنمنت کالجز کې چې دی هغه هم ماته ویلي دي نو هغه ان شاء الله سولف کول او دا کوم چې فاینانشل هیزیټیشن دی هغه د پاره د بیسپ پروګرام چې د زموږ د پارټي هغه لګ انهانس کولو ضرورت وي چې دا کم از کم چې دا فاینانشل هیزیټیشن چې دی دا د پیرنټس کم شي او چې خپل بچي سکولونو ته دیږي سپیشلی مطلب جنکه ځکه چې زموږ د جنکو لټریسي ریټ په بنیر کې 30% نو کم دی نو دا ډیر زیات کم دی او زموږ د 50% پاپولیشن دی او لکه څونه پوه چې موږ په برنۍ راغلي موږ خپل رول نه دی پلی کړی نو هغه بیلانس نشي راته دا شانت د یوت خبره ده څونه پوه یوت زموږ په بنیر کې 75% پاپولیشن دی انډر 30 دی بالکل صحیح خبره کوي سویرا د ریزن اس چې واقعي جنکوي نمائندگی پر و جنې پکار دا چې اټلیست هغه جنکوي چې کوم پرابلمز دي کا ایجوکیشن دا هیلث ایشوز دي یا سپورټس حواله سره اقدامات کوي سهم دي جنکوي لپاره یو جنکوي خطرې کې سره خپل کردار ادا کولای شي. خاصه ویرا که تاسو بخنه تاسو نه غواړم یو کالر د موږ سره کال ریسیو کوم. جی جی شور موږ سره د وخت رائټ نو کال کړی دا یحیی کراچی نه. السلام علیکم یحیی په خیر پختونخوا کې هر کله در تمام. وعلیکم السلام پریشه. थैंक यू याहिया सिंह तबीयत ते खदा खैर ना. अच्छा ये पहले तो आपकी डॉक्टर को बहुत सलाम हो और ये माशाल्लाह खड़ी हुई है तो इनसे मेरे दो तीन सवाल हैं. वो एक तो ये सवाल इन्होंने अभी अपने बताया आपने मैंने कि मैं ये करूंगी अब वो करूंगी औरतों के लिए काम करूंगी और एजुकेशन में जो भी काम करेंगी लेकिन अनफॉर्चुनेटली होता ये सवेरा से मेरा सवाल ये आप तो अभी वादे कर रही हैं लेकिन ये वादे से पूरे नहीं होते बेसिकली. अब जब आपकी गाड़ी पे एमपी का झंडा लग जाएगा तो फिर आप भूल जाएंगे आवाम को. तो आप बताएं कि आप हमें क्या श्योरिटी देंगे कि आप काम करेंगी जो आपने वादे किए. एक तो ये सवाल. दूसरा सवाल ये कि सबसे बड़ी बात है कि अगर एजुकेशन की बात करें तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अल्लाह मैं दुआ करता हूँ कि आप जीते हैं लेकिन आप तो एक जरूर ये काम करना कि हमारे यहाँ सारे एक टेक्नोलॉजी का दौर है तो खुदा के लिए जो बच्चे सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चे के साथ ये कि उनके जो लेस प्रिविलेज्ड बच्चे हैं उनके माँ बाप लैपटॉप नहीं खरीद सकते बगैर उसके आजकल पढ़ाई होती है. तो एटलीस्ट जो लैपटॉप्स हैं बच्चों के उसको आप कोशिश करके इनकी कीमतें कम करवाएं इनकी ड्यूटी स्टूडेंट्स की स्पेशल कंसेशन कराएं ताकि ये हमारी टेक्नोलॉजी फरोग पा सकें. बस थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच यहिया. बात वही है कि गांव भी बना नहीं था शहरी आ गए कर्जे मांगने के लिए. अभी तो वो बेचारी बनी भी नहीं है और लैपटॉप की डिमांड्स कर दी. खैर नहीं थैंक यू सो मच कॉल करने के लिए यहिया. जी सवेरा यही अवल सवालात तो जवाबात पर कमन غواړي. हाँ जी यो खबर دا کنه زموږ د بنیر خلک ډیر زیات همبل دي او نن چې مطلب زه په دې پروګرام کې ناستم دا زما د افورټس دغه نه د ما خپل صرف ډاکومنټ سبمټ کړ دا پوره سپورټ مال د بنیر د خلکو زموږ د
پښتنو نه ملاو شوی دی چې نن په میډیا باندې مطلب چې د بونیر نوم چلیږي یا مطلب ماس فوک پیجنی نو په دې کې زه ځان ته دغه نه مطلب زموږ همبلنس ډیر زیات دی په بونیر خلکو کې ما دا کریډټ پوره د بونیر خلکو راور کوم دا کې دی نشي چې زه مطلب دا شانته دغه کوم چې زه پکې لکه سره رخصما زه په خپل سنه د بونیر خلکو زمانه سره مطلب بس چې سره کړیم ګنا لکه او ولکه تاسو غاړي باندې غیم پی ای ولګیږي تاسو ته ایم پی ای جوړ شنو بیا به خلکو سره ملاو کیږي بیا به خلکو ته مطلب هغه تاسو هغه ته اکسس چې سویره سره ملاو شي % هغه ما خپل لکه پلانز چې کوم راخړی دي لکه زه زیات فوکس نه کوم چې زه اولریډي ما وګټل زه اولریډي دا راشمار سره خو زما دا پلانز دي کو ان شاء الله ګوراشم چې هر منثلی بیسز باندې چې میټینګ خامخا په بونیر کې کیږي او سم مسلې چې دي مطلب اولریډي ما سټوډنټس میټینګ د پاره هغه ته مطلب اپاینټمنټ کایند اف هغه مطلب فری نی کنه سټوډنټس بیا نن او سبا ما چې ورته ویل چې کلم ایزی نو رات دي شي ما سره کم چې پرابلمز دي د ایجوکیشن هغه ډیسکس کی نو ان شاء الله دا به کنټینیو کوم هر منثلی بیسز باندې ریګولر میټینګز وي مطلب هغه باندې زیات زه فوکس نه کوم دا خبره ده چې مطلب زه ځان دغه څه نه غنم دا ټول لاست هر څه چې شوی بونیر خلکو د وجه باندې شوی دي نو دا ان شاء الله يرول دا خبره پکې نشته بیا بل خبره پکې دا هم ده کنه چې زما پالیټکس کې زیات ټایم نه دی شوی دا نور کم چې مطلب پولیټیکل گیمز وغیرہ یې دا کرپشن ورډ پکې به یوز کوم دا چلونه مال ناراضي خپل طرف نه زه مطلب خدمت خلک لپاره راغلم او زما دغه ګول دی او زه په هغه باندې به فوکس کوم دا چې سونه پورې مطلب زما خپل دغه ګول دی دا نور کیسې زه نه زده کول غواړم نو په دې وجه باندې ماته لګي چې لکه زما دا پرومس چې دا به پوره چې مخکې به هم زه دا شانته همبل په پاتې شم ان شاء الله او بل خو سوچ لري الله دې نو چې دا گیمونه درشي به تاسو ته بل خبره چې د ټیکنالوژي یو کړنو دا خو سټپ بای سټپ دا مخکې ما یو انټروډیو کې دا ویل دا چې رومبه خو فرست سټپس زیات امپورټنت دي زمونږ خو بیسیک ایجوکیشن نشته لټریسي ریټ نشته اوس زمانه د ټیکنالوژي دا 100% خو مخکې چې دا کم از کم چې دا لټریسي ریټ هله زیات شي کنه زمونږ پورا ایجوکیشن سیستم هم صحیح نه دی زمونږ کریکولم چې دی هغه 1998 کې لاست ټایم اپډیټ شوی و رومبه دا سټپ موږ دا لک صحیح کو انا بعد به obviously دا پروګرس چې دا خو یو ځای باندې ودرېږي نه ان شاء الله دا ډیجیټلایزیشن دا ټیکنالوژي به انټروډیوس کړو په فرست سټپس رومبي چې دا زیات امپورټنت لیټریسي ریټ خو رومبي زیاتول پکار دي بالکل صحیح خبره ثانک یو سو مچ سویرا ثانک یو سو مچ تاسو موږ خپل ټایم راکړه سهار وختي مو تنګ کړي خو امید لرم چې تاسو به چې کوم دا تاسو سوچ تا کم تاسو یو نظریه دا یو خپل مایند کې مو آیډیاز دي هغه باندې الله پاک تاسو کامیاب کړي او الیکشن داسې زور او شوري سره تیاری ساته چې ایٹ لیست بونیر جنکو پر بونیر خلکو پر تاسو کې ثانک یو سو مچ وانس اگین ثانک یو سو مچ خدا الله حافظ जी ګرانو کتونکو دا موږ سره سویرا پرکاش هغه بونیر نه فرست ټایم چې کوم د الیکشن ته ودرېږي او دا چې کوم د سیک برادری نه تعلق لري نو اټ مینز چې موږ خلک هر ماینورټي سره د غوره مینا د غوره جذبه او د غوره چې کوم د سپورټ لرو ګرانو کتونکو که خبرو کومه سوچ ډېر خو چې مطلب سپیشلی ایجوکیشن حواله سره خبرو کړ چې ایجوکیشن سلا یا آی ټي فیلډ په دې باندې په فوکسونو دا سه یو خبره ماین تړه چې خان صاحب نه یو پروګرام کې چاپت وکړه چې یاره ته به بي آر ټي باندې فوکس کې کته یو بل اورنج ټرین باندې فوکس کې لا بس بل باندې کې هغه د په 200 باندې کوم زه صرف او صرف په ایجوکیشن باندې کوم چې ما یوث یا چې ما کوم خلک دي ما عوام چې کوم دا هغه اټ لیست ایجوکیټډ سی هغه خپل رائټس پته ولګي هغه چې باشعور سی خلک نو ایگزیکټلی د مین پوینټ از ایجوکیشن اور ایجوکیشن مست انسان د پکار د سکلز د کوي بزنس د کوي هر څه د کوي خو ایجوکیشن مست بیکاز ایجوکیشن بغیر انسان چې انپړ نو په سبب پېږي نو په دنیا پېږي نه په دین پېږي په هیڅ سبب نه پېږي ډاکټرانو کتن کو شبه د وړې شان د میبل د مینه واپس راځو چرته بل په نماز بیکاز نور مهمانه هم تاسو انتظار کوي صرف اور صرف مونږ سره اوسئ
जी ग्रानो कुतुन को सलबेदा सब खैर पख्तून ख्वाचे परिश रहे हर कले वाई ग्रानो कुतुन को राइट नाउ मासा स्टूडियो के बले मिल मने हमसे ज्वाइन करे मन मंडे वरस दा नो डेफिनेटली मंडे पर मासर डेरे खस्ता खस्ता एनर्जेटिक डेरे क्यूट शांति सेलिब्रिटीज़ हम ये बिलमाना हम ये चाहो सरा मुझा दजवान मुख्तलिफ शोबों खलक रा वक्तली अगो सरा दकम दागो जवान हवाले सरा अगो एक्सपीरियंसेस हवाले सरा अगो चकम द स्ट्रगल लाइफ के रवान द पागी हवाले सरा खबरें तरीको ग्राना कतन को मिल मनारा तनास द खोजमे चावल लग जकी पलम वर्षमा च आया जकी सा अपडेट ती रेसिपी वाला बिकॉज जकी डे टाइम ना लगे दा नो जब वर्षम लग जकी पला चे जकी हम लग माता अपडेट राखी हो माता लगी जकी से लगिया द आलू गाजरे माजरे बराबर स कटिंग मटिंग कई नो जकी गोला दर्शन दर वाला के नो सकच जकी से कम दा हरकतु न दासे दी चला दे कल पट्टी कल बांध दे पट्टी नो जकी सा अपडेट थी बिल्कुल परिशीलन कम से पखले को हैदराबादी चिकन कौरमा जुड़ी के साथ मकाम स्टार्ट करना खबर खड़ा हुआ ददे कम फ्लेवर दे दब मीडियम फ्लेम मने बखूबा ददे ऑलमोस्ट ददे कम कौरमा कम सालन मिसाला रखना दे बांधे दाब कोशिश को मीडियम फ्लेम पकाऊ बस हम आखिर मीडियम फ्लेम ही ददे फ्लेवर तो खस्ता भाई खुनवाले भाई और तास स्टूडियो के मस्त कम फ्लेवर खुशबू रावान बेड़े मज़ेदार भाई बल खबर को दामा स्टार्ट के खबर कड़ा कम चिकन में गसल ले आगब और शमो को गोल के में लगोते मीडियम फ्लेम में फ्राई गोबा संगा फ्राई शी अक्सर मुगा को आदम खंदे मुझदा शिकायत दी वजम का कम कौरमा जोड़ो आप शांति रेस्टोरेंट संग रेस्टोरेंट की जुड़ी आगे शांति जुड़ी आगे वजह दादे मुंगा टोले का कम कोरने कम तरीके कार दा आगे लग बेल दे जमा कम तरीके माने फॉलो के तासुला देना रेस्टोरेंट ज़्यादा खोंबा वाले आगे खस्ता फ्लेवर बुजुड़ शी आखुन खस्ता बल देर मज़ेदार दा कौरमा बुजुड़ शी बल एनी हाउ ना खबरों कम चिकन कौरमा स्पेशली हैदराबादी चिकन कौरमा खबरों कम दा योर डिफरेंट रेसिपी दा वेरी यूनिक और सिंपल तरीके में जुड़ गई स्टार्ट के दमुगा कम तमाम कोशिश था सर कम बखले कम ढेर ज़बरदस्त यूनिक स्टाइल जोड़ कम और चा बल परिचय दे कम टाइम ड्यूरेशन कम टाइम फ्रेम दे आठ ऑलमोस्ट 25 मिनट में नोट लगी आग पर दे चिकन तैयारी की दे सर दे कौरमा मसाला तैयारी की खानो मतलब तासु रेसिपी के ला टाइम शज़वा शम खपल मेल मले परा बिल्कुल परिचय तलेशी खाजा कस्ता दा शक्ल जनोर नशम कतल जे बस खपल खस्ता होने मेल मने परा वर्षम औस्ता बलक साइड तक मखा गण को तन को लग टाइम परा बे माइनस को चेकर दा अखले पखले पूरा सिनो बिया वर्ष एनी हाउ गण को तन को राइट नाउ मास्टर प्रोग्राम के डेर जाता टैलेंटेड डेर जाता यंग डेर जाता मल्टीटास्किंग दे वक्त मास्टर दा फाइजा मलिक राइट नाउ अगर डिफरेंट चुकम द चैनल सर एज अ एंकर पर्सन हम कार की देन अलावा चुकम द डिफरेंट इवेंट्स हम ऑर्गेनाइज कई देन अलावा चुकम द डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टी सर हम डेर एक्टिव मेंबर दा नुग्रान कतन को राजे फाइजा मलिक द प्रोग्राम के हर कले वायु स्टडी मसी वर्तवायु और गपशप फसर लगू अस्सलाम वालेकुम फाइजा वालेकुम अस्सलाम कैसी हो आप अल्हम्दुलिल्लाह आप कैसी हैं मैं बिल्कुल ठीक ठाक फाइजा पहले तो ये बताओ कि असल में फाइजा है कौन फाइजा आई कहाँ से फाइजा को शोबिस का शौक कैसे चढ़ा फिर फाइजा अब शोबिस तो कर ही रही है एज अ एंकर पर्सन काम कर रही है डिफरेंट इवेंट्स में भी नज़र आती है लेकिन फाइजा डिफरेंट इवेंट्स के अलावा कुछ चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हुए भी नज़र आती है साथ साथ कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ भी नज़र आ रही होती है तो मतलब पॉलिटिक्स में आने का तो प्लान नहीं है फाइजा का बस इस बारे में तो कोई प्लान नहीं है परीशी असल में मेरा जो बेसिकली मैं जो हूँ वो KPK से हूँ और आपको पता है KPK में ज़रा मीडिया में आना तो क्या कोई भी ऐसे जॉब करना जिसमें आपने थोड़ा सा बोल्ड रह के इस तरह से बाहर निकल के काम करना थोड़ा मुश्किल होता है आप खुद इस चीज़ को सेकंड करेंगी तो खैर मेरा ताल्लुक़ जो है वो KPK एबटाबाद से है और मेरा जो शौक़ था वो तो शुरू से ही था क्योंकि शुरू में जब हम छोटे थे तो मेरे अब्बू अक्सर बैठ के जब टीवी देखते थे बड़ी तारीफ़ करते थे ये कितना अच्छी न्यूज़ पढ़ रही है कितना अच्छा प्रोग्राम तो शुरू से उनका इंटरेस्ट था तो वो जब हम साथ बैठते थे तो एक वो ना ऑटोमेटिकली मोटिवेशन मिलती है कि यार इनकी कितनी रिस्पेक्ट है कितना कोई इनको रिस्पेक्ट से बुला रहा है टीवी पे भी आती हैं लोग उन्हें कितना पसंद करते हैं ऐसे ही है ठीक है तो फिर तो आहिस्ते आहिस्ते जब बड़ी हो गई तो फिर हमारे एबटाबाद में एक रेडियो था तो हमेशा वहाँ से गुजरते तो मुझे शौक होता था कि यार इसके अंदर मतलब रेडियो जो है इसके अंदर क्या होगा लोग कैसे काम करते हैं कैसे बात करते हैं तो फिर मतलब एक हमारी टीचर थी जो कॉलेज में थी वो रेडियो में वहाँ पर RJ भी थी तो उनसे बात हुई फिर रेडियो में जाना हुआ फिर जब रेडियो में चली गई फिर एक निजी टीवी चैनल था वो हमारे एबटाबाद में स्टार्ट हुआ वहाँ से मैंने स्टार्ट लिया तो जब मैंने वहाँ से स्टार्ट लिया तो बड़ी अच्छा मुझे वहाँ से उन्होंने प्रोग्राम्स में बिठाया मॉर्निंग शोज़ दिए
करंट अफेयर्स दिए, साथ में न्यूज़ दी। तो मैं समझती हूँ उन्होंने ही मुझे सिखाया, ग्रूम किया। मतलब हर चीज़ आपसे करवाई? हाँ, हर चीज़ करवाई। और मैं हमेशा उनकी टॉक शो, न्यूज़, बिल्कुल सब कुछ सिखाया और बड़ा कॉन्फिडेंस भी दिया। और ये भी है कि बंदा कहता है ना कि स्टार्ट में जब आप जाते हैं तो आपको फाइनेंशियली बड़े इश्यूज रहते हैं, लेकिन उस चैनल ने मैं समझती हूँ कि जितना मेरा नॉलेज था, जितना मेरी डिग्री थी, जितना मैं थी, उससे बढ़ के मुझे दिया। मुझे फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया, हर तरह से ग्रूम किया। तो वो एक अच्छा मैं कहती हूँ कि एक गुड लक भी थी मीडिया में आने के लिए। उसके बाद जब मैं इस्लामाबाद मूव हो गई तो यहाँ पे काफ़ी सारे चैनल्स में काम किया। और जहाँ तक तो वो चैनल जो आपको इतना फैसिलिटेट कर रहा था, तो उसे क्यों मतलब छोड़ा आपने? उसको छोड़ने की वजह ये थी, एक तो वो वहाँ एबटाबाद का जो उनका रीजनल ऑफिस है वो तो एक तो ख़त्म हो गया। फिर ये था कि जब मैं इस्लामाबाद आ गई तो मुझे लगा कि मैं रीजनल में ही होके रह गई, क्योंकि वहाँ पे उनका ज़्यादा फोकस नेशनल पे आना चाह रही थी। तो मैं ये चाह रही थी कि मैं नेशनल में आऊँ। तो फिर नेशनल में आऊँ तो नेशनल में वो जो एक मिथ थी ना कि जब आप जाते हैं तो आपको डिफरेंट हरासमेंट और ये वो सारी चीज़ें इशूज़ होते हैं, लेकिन मुझे कभी ऐसा नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये कहती हूँ, मैं हर एक कहती हूँ कि यार आप लोग किस तरह से ये बातें करते हैं, कभी ये चीजें तो मुझे फेस नहीं हुई। नहीं मतलब आप तो अच्छी खासी खूबसूरत हो, मतलब इतनी टैलेंटेड हो, हाउ इज इट पॉसिबल कि आपको किसी ने कभी थोड़ा बहुत घूरा भी ना हो, आंखों से हैरेस भी ना किया हो, बातों बातों कोई दो मानी खेज बातें आपको ना बोली हो? हाँ, नहीं, ये तो हो नहीं सकता। ये वाला है, ये सीन है। लेकिन वो जो होता है ना कि आपको जॉब के लिए हैरासमेंट्स होती है, कि वो जिस तरह से लोगों ने मिथ्स बनाई हुई है ना कि इस वजह से जॉब मिलेगी, ये होगा वो होगा फलाने की बात में, वो वाली चीज़ें नहीं हुई। लेकिन परीक्षे आप जिस तरह आप इतनी खूबसूरत है यहाँ पे, तो आपको भी कितनी हैरासमेंट्स हुई होंगी। मैं तो खूबसूरत नहीं, मैंने तो मेकअप किया हुआ है। मैं तो आपकी बात कर रही हूँ कि हो सकता है, देखो मैंने मेकअप रूम में आप पे मुझसे मिली है हो सकता है कि देखो मोस्टली हमारे यहाँ हर लड़की पर रोती है, सिर्फ मीडिया की लड़कियाँ नहीं रोती हैं, नर्सेज हैं, स्कूल की टीचर्स हैं, इवन के जो मदरसे में पढ़ा रही हैं बेचारियाँ, वो भी ये कहती हैं कि यार हमें भी नहीं बख्शा जाता। लाइक ये हैरेसमेंट का जो आंसर है, आई एम सॉरी टू से, मेल डोमिनेंट सोसाइटी है तो ये चीज़ें होती हैं। फर्ज करो फायजा आई है, फायजा टैलेंटेड है, फायजा प्यारी है, फायजा अपनी मेहनत कर रही है। जो मर्द हजरात होते हैं या जो लोग आप तक नहीं पहुंच पाते, तो डायरेक्टली वो क्या होता है कि आपके कैरेक्टर पे बात की जाती है। ताकि कैरेक्टर से ना वो खुद तो आपके लेवल तक नहीं आ सकते, ना वो खुद इतनी मेहनत कर सकते हैं। तो कैरेक्टर पे बात करके वो अपने लेवल के हिसाब से आपको लेके आते हैं। सो ऐसा ही होता है। तो क्या ऐसा भी नहीं हुआ कभी आपके साथ? अच्छा बरीशे, ऐसा मेरे साथ हुआ है, और मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसा मेरी फैमिलीज़ में बहुत हुआ है ना, कि जब मैं मीडिया में आ गई तो वो खुद तो मतलब मैं ये कहना नहीं चाहती, कुछ लोग ऐसे हैं जो मतलब वो ये कहते थे कि पता नहीं किस वजह से आगे क्यों आगे, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम गुजरता है उनको भी पता चलता है कि डेफिनेटली ये पॉजिटिविटी पॉजिटिव वे के साथ ही गई है, तो अब तो चीज़ें ठीक हो गई। लेकिन स्टार्ट में ये बहुत ज़्यादा चीज़ें थी, इवन कि मुझे ये भी कहा अभी भी करते होंगे फायजा इतनी आगे कैसे चली गई? हाँ ये करते, लेकिन अब मेरे मुँह पे कोई नहीं कहता मेरे मुँह पे कोई नहीं कहता, लेकिन हाँ पीठ पीछे ये बातें ज़रूर होती है। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये बातें तो होती हैं कि जब आप कुछ कर नहीं पा रहे होते, आप उस मुकाम तक, उस लेवल तक नहीं पहुँच पाते, तो डेफिनेटली आपने लेग पुलिंग तो करनी है, किसी ना किसी तरह से उसके कॉन्फिडेंस को तो खत्म करना है कि भाई वापस आ जाओ, इतना आगे ना जाओ। तो ये चीजें होती हैं डेफिनेटली। अच्छा फायजा ये बताओ कि एंकरिंग के अलावा कभी एक्टिंग का नहीं सोचा? क्योंकि माशाल्लाह प्यारी हो, ऑफर्स भी आई होंगी, तो कभी एक्टिंग का नहीं सोचा? एक्टिंग का मैंने कई दफ़ा सोचा है, लेकिन फिर फैमिली की तरफ से कभी इस बात की इजाज़त नहीं हुई। उन्होंने ये कहा कि आपने करना है तो यहाँ तक कर सकती हैं, इससे आगे आपने नहीं जाना। तो हाँ शौक तो कहीं ना कहीं था, लेकिन अब जो है आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ ख़त्म होती जा रही है। अगर फर्ज करो अच्छा कैरेक्टर मिल जाए, और कैरेक्टर भी ऐसा हो कि मतलब वल्गर ना हो, कोई अजीब सा ना हो, बस बहुत अच्छा कैरेक्टर हो कि वो स्टोरी जो है वो ऐसी हो कि उससे बहुत से लोग कुछ सीखने को मिल जाए, तो फायजा करेगी? नहीं, एक्टिंग वाली साइड पर मैंने बिल्कुल नहीं जाना, क्योंकि एक्टिंग में एक तो आपका टाइम बहुत ज़्यादा मतलब आपको देना पड़ता है, तो फिर आपकी फैमिली वाला जो टाइम है वो आपसे मिस हो जाता है। दूसरा ये है कि कुछ एक्सपीरियंस रहा है? एक्सपीरियंस तो थोड़ा बहुत, कभी टीवीसी वगैरह किया हो या कुछ इस तरह से होता है ना, उसमें भी तो हम एक्टिंग ही कर रहे होते हैं कि भाई फलानी जगह पे घर बना लो, बहुत अच्छी लाइफ है, बड़ा अच्छा है, तो वहाँ भी हम एक्टिंग ही कर रहे होते हैं। कौन सा हमने घर बना लिया होता है? नहीं, ऐसी मुझे ऑफर्स बहुत ज़्यादा आई हैं कि आप कर लें, क्योंकि इस्लामाबाद बेस्ड है तो यहाँ पे तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, स्पेशली जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं और उनकी तरफ से बहुत सी होती है, लेकिन कभी मैंने ये किया नहीं है। मुझे तो पर्सनली ये चीज़ पसंद भी नहीं आई, और दूसरा फैमिली की तरफ से था कि आपने इसको नहीं करना। तो फिर जहाँ पर मुझे था कि जहाँ तक परमिशन है, जहाँ तक अलाउ है, उसको मज़े से एंजॉय करके करो, जो चीज़ नहीं है तो उसमें टेंशन बनाने की ज़रूरत ही नहीं है कि कोई कहे कि बस ख़त्म कर दो, तो इसलिए उसको मैंने कभी नहीं किया। सही, तो मतलब एक्टिंग की तरफ बिल्कुल प्लान नहीं है? अभी तक तो बिल्कुल प्लान नहीं है। इन फ्यूचर भी
आ जाऊँ मॉडलिंग की तरफ। परीक्षे में एक बात आपको बताऊं कि काफ़ी दफ़ा मेरा माइंड बना भी, लेकिन वही बात है कि कभी कभी तो वही फिर फील होता है कि यार मॉडलिंग करूँगी तो वो हरासमेंट वाला सीन, ये वो कभी मेरा एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन वो जो एक सुनी सुनाई रूमर्स हैं, जो जिस तरह से हम बातें सुन रहे होते हैं सोसाइटी में या मीडिया में भी सुन रहे होते हैं, बहुत सी हमारी इस चीज़ को हाईलाइट करने के लिए बहुत सी मूवीज़ बनी हुई हैं, बहुत सी चीज़ें बनी हुई हैं, बताया गया होता है। तो इस वजह से मैं कहती हूँ कि नहीं यार, अगर फिर ये चीज़ें बंदा फेस करे तो फिर सोसाइटी में रहना भी तो है। एंकरिंग जो है वो अच्छी है, सोफिस्टिकेटेड है, डिसेंट है, आप स्टूडियो में बैठ के आराम से अपना शो कर लेते हो। न्यूज़ भी ऐसी है कि आप एक प्रॉम्प्टर है, एक कैमरामैन है और आप है बस। बिल्कुल ऐसा तो मतलब वो रिपोर्टिंग वगैरह करते हो फायजा आप? रिपोर्टिंग मैंने कई दफ़ा की है। तो वहाँ कैसे एक्सपीरियंस रहा? क्योंकि मैंने तो कुछ दफ़ा की थी पर मैंने छोड़ दी थी, जस्ट बिकॉज ऑफ माय फैमिली मैंने छोड़ दिया था। तो आपका कैसा एक्सपीरियंस था रिपोर्टिंग में? एक्सपीरियंस तो मेरा इस तरह से था कि मैंने रिपोर्टिंग भी कुछ ज़्यादा अरसा नहीं की, वो भी वही बात है एक्सपीरियंस के लिए की थी और एक अच्छी ऑफर थी तो कर ली। तो उसमें एक्सपीरियंस मेरा तो अच्छा रहा है, इस्लामाबाद के हद तक अच्छा है। आप अगर इस्लामाबाद से बाहर जाते हो तो डेफिनेटली वो आपके लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए इतना अरसा उसको मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई, लेकिन जब मैंने की तो मुझे टीम अच्छी मिली, लोग अच्छे मिले, तो वो मेरे लिए अच्छा एक्सपीरियंस था कि कहीं पर हम क्राउड में भी चले जाते थे, वो जो टीम थी ना वो सारी चीज़ों को मैनेज करती, तो कभी इस तरह से मुझे नहीं फील हुआ कि मुझे नहीं करनी चाहिए थी। तो वो अच्छा एक्सपीरियंस तो आजकल फायजा पॉलिटिकली थोड़ा सा एक्टिव नज़र आ रही है कि लाइक एक तो हमारे मुल्क में इलेक्शन का जो चल रहा है और हर बंदा परेशान है कि पता नहीं होगा नहीं होगा, ये पार्टी ऊपर जा रही है, सर्वे पे जी पाबंदी होगी, इंटरनेशनल सर्वे से ये पता चला है, उस सर्वे से वो पता चला है। हर बंदा मतलब यूथ क्या, बच्चा बच्चा बूढ़ा लड़की औरतें सब एक्साइटेड है इलेक्शन के हवाले से। आप मतलब किस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना चाहोगे? बड़ा पर्सनल क्वेश्चन है, लेकिन हर बंदा कहता है यार बस करेंगे हम इसको करेंगे। अच्छा परीक्षा, एक तो आपने कहा कि मैं पॉलिटिकली थोड़ी सी आजकल एक्टिव हूँ, तो डेफिनेटली जब आप इस्लामाबाद में रहते हो, इस्लामाबाद जैसे शहर में, तो यहाँ पर बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, उनके कन्वेंशंस हो रहे होते हैं, उनकी मीटिंग्स हो रही होती है, तो उसमें सारे कोई ना कोई एंकर, कोई ना कोई मीडिया पर्सन कहीं ना कहीं पे इंगेज हो रहा होता है ना। तो वो तो एक है, वो तो एक पर्सनल चीज़ है, वो एक मतलब उसको एज अ जॉब भी कह सकते हैं कि आपकी ज़रूरत है, वक्त की ज़रूरत है कि आपने एक अच्छी जॉब को करना है जिससे आप थोड़ा सा फाइनेंशियली भी स्टेबल रह सके। दूसरी बात ये कि पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्ट की जहाँ तक बात है, तो वो पहले ही आपने कह दिया कि बड़ी पाबंदियाँ भी जो है ना वो लगा दी गई हैं कि आपने इसको सपोर्ट करना है, इसको नहीं करना। तो पर्सनली क्योंकि स्टार्ट से जिस तरह से हमने देखा कि पीटीआई का बड़ा इन्फ्लुएंस था, उन्होंने बड़ा लोगों को बेदार भी किया है। नहीं, अब तो वो खत्म हो गया है, मतलब टू बी ऑनेस्ट, डोंट टेल मी कि खत्म हो गया, क्या हो गया। अभी मैं पिछले दिनों हम जा रहे थे, मैंने स्टूडियो में अपनी जो है लोगों को बोला कि जाके एक पैकेज रिकॉर्ड करके आओ। हर बंदा बूढ़ा बच्चा जवान एक ही बात कर रहा है, इसी पार्टी को देना है, इसी पार्टी को देना है। तो कैसे था हो सकता है? मतलब फिर इसका मतलब है कि अभी नहीं, वो एक्चुअल में मतलब एक्चुअल में एक इन्फ्लुएंस था, मतलब मैं था इसलिए कह रही हूँ कि अब वो चीज़ें एग्जिस्ट नहीं कर पा रही हैं। अब जिस तरह से अगर है भी, डेफिनेटली हमने काफ़ी सर्वेज मैंने खुद देखे हैं, ऐसे टीवी चैनल्स जो कि नाम के ऊपर पाबंदी लगाते हैं, लेकिन उनके सर्वेज आप जाके डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर देखो, बेशक वो अपने चैनल पे नहीं कर रहे, लेकिन डिफरेंट क्लिप्स हमें मिलती हैं, तो उसमें वही है कि पीटीआई की है, आपका वोट बैंक वहीं से आ रहा है। लेकिन मसला ये है कि अब हम उसको ये नहीं कह सकते कि वो अभी भी है, क्योंकि अभी तो डेफिनेटली जिस तरह से एक चीज़ है कि हाँ जी ये बंदा, अब जिस तरह से नूनी की तरफ से कहा जा रहा है कि हमारा तो बात भी तय हो गई है, हमने तो ये भी कर लिया वो भी कर लिया, जिस तरह चीज़ें हो रही हैं, तो अब तो हवाओं का रुख बदल चुका है। बहुत से लोग तो बहुत से कुछ कह रहे हैं, लेकिन ये तो इलेक्शन पर डिपेंड करता है कि होगा क्या। लेकिन आप मुझे ये बताएं परीक्षा, आप भी काफ़ी टाइम से, लेकिन आपको लगता है कि पाकिस्तान में कभी ऐसा हुआ कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कभी हुआ हो या इस तरह की चीज़ें हुई हो? मेरी दुआ है इस दफ़ा हो जाए मेरी दुआ है इस दफ़ा हो जाए, क्योंकि जो पाकिस्तान के हालात हैं, जो एक आम बंदे के हालात हैं, अगर मैं उसको देखूँ ना, बिलीव मी, मैंने परसों प्रोग्राम में शेयर किया कि यहाँ इस सामने रोड के ऊपर एक बहुत शदीद सर्दी में एक मोची बैठा हुआ था। इतनी शदीद सर्दी में वो काम पर है, सुबह सवेरे 7 साढ़े 7 के टाइम में मैं सिर्फ ऑफिस आती हूँ। यकीन करो मुझे एक वक्त के लिए लगा कि क्या हमारे मुल्क के हुक्मरान सब किस तरह गर्म बिस्तरों में सो रहे होंगे, सब कितने सुकून से सो रहे होंगे। इस बेचारे से पूछो कि ये सुबह 6 बजे से निकला होगा, रात 12 तक या 7-8 तक तो ये बैठता होगा, इसकी कितनी रोजी होती होगी। मैं सिर्फ उस चीज़ पर सोचती हूँ कि अल्लाह ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी को इस वक्त हमारे मुल्क का हुक्मरान बनाए जो आम आवाम का सोचे, जो इस गरीब आवाम का सोचे, जो हमारी बेसिक नीड्स नहीं पूरी हो रही यार, हमें हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं,
एजुकेशन के ऊपर कोई काम नहीं हो रहा। ऐसे मैं इस चीज़ पे चाह रही हूँ कि मतलब इस तरह कोई पार्टी आए। हाँ, कोई डेफिनेटली। अब देखें काफ़ी अरसे से हम ये चीज़ें देख रहे हैं कि जो भी पार्टी आती है मंशूर तो उनका ये होता है कि हमने मतलब डिफरेंट पार्टीज़ हैं, कोई कपड़ा रोटी और मकान, कोई क्या, किसी का ये मंशूर नहीं है कि हमने आम आदमी के लिए क्या करना है, आम आदमी को कैसे ऊपर लेके जाना है। और उसमें चाहे बहुत से लोग इस बात से डिसएग्री भी करते हैं कि जी खान साहब ने सिर्फ बातें की थी, उन्होंने किया कुछ नहीं था। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर किया कुछ भी नहीं था, लेकिन एक जो जज्बा है, जो एक सोई हुई कौम थी, एटलीस्ट उसको तो जगाया तो है। ये बस मैं कहती हूँ थोड़ा बहुत शऊर भी आ जाए, बड़ी बात है। हाँ, शऊर आना भी बहुत ग्रानो कतन को फाइज अब मुंगसर मौजूद है ज़की पल अब वज़मा तासो लाइव कॉल्स व हम खाना को फिलहाल वक्श में दू बड़े शान दमे वाल दमीन वापस राजू चरता बल पल अब बिल्कुल मत सिर्फ और सिर्फ मुंगसर से। जी ग्रानो के तुन को यो ज़लिबियात तासोता पखैर पख्तूनख्वा के जो वेलकम हुआ है राइट नाउ स्टूडियो के मासार मेहमाना फ़ायज़ा मलिक हमदा ज़की लगे आदा पले अखले पखले कई नो फ़ायज़ा मलिक तब वर्ज़ा मलिक बनूरी खबर तेरे वर्सर को ज़का चे खस्ता जी नहीं दनो ज़की पर अतलक अच्छा अज़ल की जो खब अहम मजबूरी द वर्ज़म्बा ज़की सब डिस्ता रेसिपी वाला बिल्कुल परिचय जिस तासो मखाऊ मा स्टार्ट करना खबर कड़वा के दा कम खैर त मा त कला कला जवाब राकवा वसेन मस्तादिशता तदा जरा पड़ा सरा वा दे बास चे परिचय माम ने की तासर खबर हुकमा खो मजबूरी में दा दा खैर परिचय जवा कल तमाम निराश करा जोड़े खुशहाली के शुक्र दा मैडम मा परिचय मा दा टाइम वो सख्त खबर दर तक को मकने कला कला त जवाब राका बिया ना खैर तासो कम सख्त खबर दी अजमाल पर ढेर ज्यादा अगवी यो तरबियत अगर सेशन दी अगर से गड़ो अगर जकड़ कोवे जक जागर से लेसन है कम तास को जकी माने जकड़ कइनो मतलब दा कुकिंग ता माने इज द कड़ा दा बस सेलेक्ट दाने बिस कम संबल समा कोली पर्सनल एक्सपीरियंस दे और बल नंदा परिचय जमा स्टार्ट करना खबर कलो नंदा कम पखले को स्पेशली हैदराबादी चिकन कोरमा का जी दा यो डिफरेंट रेसिपी दा ढेर मज़ेदार दा और तासो कम मूंग सा ढेर ज़बरदस्त जो ढेर द्रना मिलवा मूंग सा नाश्ता दा आगे दम द्रना तो वेट लिहाज से रवाई करते सेहत लिहाज से ना मतलब बस एक प्रोफाइल लिहाज से रवाई ना दादी एक्सपीरियंस लिहाज से दो कह रहे बहुत भारी गेस्ट बैठी हुई है हमारे साथ। अच्छा फिर तो खैर उर्दू की खबर वो कम खैर आज मैं कह रहा था कि माशाल्लाह आज हमारे पास बहुत अच्छे का बहुत ज़बरदस्त गेस्ट आई हुई है ज़बर मैं कहा बहुत भारी इस लिहाज से मैडम क्या कि भारी प्रोफाइल भारी है मतलब प्रोफाइल वो वेट के लिहाज से नहीं, वेट के लिहाज से माशाल्लाह बहुत स्मार्ट है। तुमने जो कहना था वो तुमने कह दिया है। खैर एनी हाउ दन परिचय मासर का कम जमा कोशिश ही करना कम था हमारा रेसिपी इंट्रोड्यूस कम यूनिक ही नए स्टाइल की जोड़ कम देखिए इस्तेमाल मिसाली इस्तेमाली की यो खो नॉन दा कम रेसिपी दा नॉन स्पाइसी लेकर ना यो खो अक्सर तासो कहते कोरमा डेढ़ ज़्यादा इसको खलक स्पाइसी खो खाई दाल स्पाइसी बन गई और बिल्कुल दा हैदराबादी कम ददी कम रेसिपी तरीके कार दा अलग यूनिक स्टाइल की जुड़ी की तासो खामा खा दा रेसिपी कोर कर ट्राई की एनी हाउ ददे कम स्पेशल देखना चाहता हूँ ददे कम फ्लेवर्स खुशबू रवान भाई और ददे कम टेस्ट दे कलर दे आलोगों ने डिफरेंट दे वो तासो कतल दिशे दा कम कोरमा दा ददे कम चिकन दे मुकम्मल और डिफरेंट दे बल ददे कम मिसाल दा अलग जुदा बखकारी और बल दे के स्पेशली ददे कम टाइम फ्रेम दे ऑलमोस्ट दे बने 20 ऑलमोस्ट 20 मिनट बहुत नूर लगी आगे ने पास वाले 20 मिनट तक परिचय लगी देला तकरीबन दा मीडियम फ्लेम वाली पकी ददे कम ग्रेवी दा ददे कम चिकन दे आगे ऑलमोस्ट टाइम पकारी बोले मुझे जर पकू आगे दा लिहाज मतलब जर पकू आ खोन राजी आगे टेस्ट बना राजी आगे नजायका राजी और बल ददे कम गार्निश साथ होगा ब्रोकली में कट कर डिफरेंट स्टाइल के गुल में जोड़ कर दे बदलता गाजर में खदा बतो कि खैर दा बदर जरा पतो कि टेंशन हो फाइज दा बुलाड़े शिकन लगता फाइज तरह खबर है को दा ब्रोकली में तो बात करा था खैर वाले फाइज खो खा दो मोटा ब्रोकली दा गाजर बात करा था काट के खा फिलहाल जम फाइज बाबाई यार तो खपलो के लगिया दी पख्तो के ला खबर है कई और असी भी सनास्ते पके खानो दा से ऑलरेडी ज़ैनब गरीब दा न खपाई नूर जने के दा न खपाई खो तो ब्याम लगे पख्तो के खबर है कि खैर नहीं
आओ। वो असल में ना हम जब स्टार्ट में बात करते हैं ना फायजा, तो हम हमेशा ही कहते हैं कि हमारे पास बहुत जिसे कहते हैं ना, वो कहते हैं ना हैवी मेहमान, मतलब बड़ी अच्छी प्रोफाइल वाला। तो जब इसने बात कही तो मैंने कहा तुम वेट के लिहाज से कह रहे हो? नहीं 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 औरत से ना। अच्छा फ़ायज़ा ये बताओ कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या है? लाइक फ़ायज़ा एज अ एंकर ही आगे जाना चाह रही हैं, या कोई पॉलिटिक्स में हिस्सा लेना चाह रही हैं, या एक्टिंग के शोबे में कि चांस अच्छा मिल गया तो चली जाएंगी, या शादी करके बस हाउस वाइफ बन जाएंगी? क्या करना है फ़ायज़ा ने? अच्छा, ऐसा है कि फ्यूचर प्लान्स तो बहुत सारे होते हैं ना, कि आप जब सोच रहे होते हो, जो आपके माइंड में होते हैं, तो आप तो ये सोच रहे होते हो कि मैं ना सुबह उठूँ तो मैं कहीं और ही पहुँच जाऊँ, है ना। लेकिन वो डेफिनेटली रियलिटी बेस्ड तो नहीं होते। फ्यूचर प्लान्स तो यही हैं कि इसी फील्ड में रह के अपना एक अच्छा नाम बनाऊँ, कि मतलब एटलीस्ट एक अच्छे पॉजिटिव वे में मुझे लोग पहचाने जो मेरे व्यूवर्स हैं। और दूसरा कि पॉलिटिक्स में जाने की जहाँ तक बात है, वो कोई हादसा हो सकता है कि आप ये नहीं कह सकते कि नहीं मैंने कभी जाना नहीं है। तो डेफिनेटली हर बंदा ये चाहता है कि अगर आपको एक अच्छे प्रोफाइल के साथ, एक पॉजिटिव फेस के साथ अगर आप आगे किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हो, तो इसमें कोई मेरे ख्याल में कोई इशू नहीं है। तो बंदे को जाना चाहिए। लड़कियों को तो आना चाहिए, लड़कियों को आना चाहिए। अप्रिशिएट करती हूँ कि लड़कियों की नुमाइंदगी बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही है। तो क्योंकि अब पाकिस्तान में अगर देखें तो इतने इश्यूज़ हैं फीमेल्स के। बेशक हम कहते हैं कि अभी बड़ा सोशल मीडिया का दौर आ गया या बहुत चीज़ें हो गई हैं, लेकिन उस तरह से हाईलाइट चीज़ें नहीं होती। अब आप देख लें, पढ़ी लिखी खातून जो हैं, ख़वातीन जो इस वक्त घर में बैठी हुई हैं, उनके बहुत से इश्यूज़ हैं। तो कल का केस मैंने सुबह डिस्कस किया है कि कल सिंध में 16 साल की बेटी को उसके बाप ने मार दिया जस्ट बिकॉज शादी से इनकार कर दिया। शादी से इनकार कर दिया। भाई इसमें मारने की तो तुक नहीं। अच्छा, उल्टा फिर अपने आप को भी मार दिया। ऐसे ही है। अच्छा परीशी, ये तो फिर भी एक वो है, हमने देखा है, स्पेशली मैंने देखा है जो निगलेक्टेड एरियाज़ हैं वहाँ पे तो जो रेप केसेस हो रहे हैं, स्पेशली जो घरों में चीज़ें हो रही हैं, मैं तो कहती हूँ ये चीज़ रुकनी चाहिए कहीं पे ना। तो ये, और फिर वो बोल भी नहीं पा रही होती, उसको कोई हाईलाइट नहीं कर पा रहा होता। एक चीज़ फ़ायज़ा, आपने कहा ना कि जो निगलेक्टेड एरियाज़ हैं, तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं, बहुत सारे ऐसे कबीले हैं इवन के हमारे हर एरिया में बिल्कुल मोस्टली एक बंदा जो होता है बेचारा कमाने के लिए बाहर जाता है, ऐसे ही है। तो उसकी बीवी जो होती है वो पीछे घर में अकेली होती है। लोग मुझे कहेंगे परीशे क्या बातें करी, ये रियलिटी है। बिल्कुल ऐसे ही है। उसकी बीवी को उसके देवर बुरी नज़र से देखते हैं, इवन उसका ससुर, वो विक्टिम भी होती है। हाँ, वो होती है। हाँ। उसके साथ जाती की जाती है और ये कहा जाता है कि तुमने अगर अपने शौहर को बताया तो हम तो तुम्हारी तलाक करवा देंगे। बहुत आम है, बहुत ज्यादा। तो आप खुद सोचो कि एक बंदी जिसके निकाह में आई है वो बेचारा सालों साल बाहर बैठा हुआ है, और जो घर में 10-10 बंदे बैठे हुए वो मतलब अपना सिस्टम चला रहे हैं। अल्लाह माफ़ करे। तो ये तो जाती है, शदीद जाती। इसीलिए मैं कहती हूँ कि हर औरत को हर इलाके से, हर जगह से आना चाहिए कि वो ये चीज़ हाईलाइट करें। और बिल्कुल, और उन्हें भी इतनी पावर, इतना कॉन्फिडेंस देना चाहिए कि एटलीस्ट वो इसको रिपोर्ट कर सकें, वो बात कर सकें। अगर वो उसके बारे में कुछ कर नहीं सकती तो वो खुद से उस चीज़ को रोक सके ना। कि अगर फैमिलीज़ में कोई इशू बनता है, डेफिनेटली होता है कि फैमिली खराब हो जाएगी, वो टूट जाएगी, बीच में इश्यूज बन जाएंगे, तो उस लड़की को इतना बोल्ड और इतना कॉन्फिडेंस उस लड़की में होना चाहिए कि वो खुद इन चीज़ों से लड़ सके, अकेली ना फील करे ना। तो डेफिनेटली मर्दों को खुद भी जाना पड़ता है बाहर। वो कुछ ऐसे मामलात होते हैं कि हमने देखा पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है। अभी हमने रिसेंटली देखा कि लोग डंकियां मार मार के जाना चाह रहे हैं, कि पाकिस्तान से भागना चाह रहे हैं। तो डेफिनेटली कोई यहाँ पे गुर्बत है, वजूहात इस तरह के हैं कि यहाँ पे आप रह नहीं सकते, स्टे उस तरह से नहीं कर पा रहे होते, तो उनकी भी मजबूरियां हैं। तो मतलब ये सारी मजबूरियों को बता के तो मैडम मैं ये बताना चाह रही हूँ कि तुम पॉलिटिक्स में आ जाओगी, ठीक है। सारा जो तुमने किस्सा सुनाया है मुझे, वो इतना मुझे तुमने सीरियस बातों में तुम ले गई, तुमने मुझे टची भी कर दिया, इसलिए कि तुम्हें पॉलिटिक्स में आना है। अगर तुम्हें चांस मिला, बिल्कुल अच्छा चांस मिला, तो डेफिनेटली आना भी चाहिए। अच्छा, मुझे याद पड़ रहा है कि मेरी फ़ायज़ा से शायद मुलाकात एक जगह और हुई थी, आई थिंक सो पेशावर में आपकी और मेरी मुलाकात हुई थी। वो हमारे जो हैं TVM के अवार्ड शोज हो रहे थे, तो उसमें आई थिंक सो कि आप होस्ट कर रहे थे। बिल्कुल ऐसे। मुझे अब आपको देख देख के मैं सोच रही थी मुझे फ़ायज़ा कहाँ मिली थी, कहाँ मिली फ़ायज़ा, मुझे वहाँ मिली थी। ऐसे है। तो हमारी मुलाकात वहाँ हो चुकी है, ठीक है फ़ायज़ा। तो मतलब उधर भी आप होस्टिंग करी थी, बहुत अच्छी होस्टिंग करी थी। बिकॉज अच्छा KP के था और जालिम तुमने पूरा वो स्टेज पकड़ा हुआ था, वहाँ तो सारे पठान थे, तो कैसे मैनेज कर रही थी? असल में मैं खुद भी वैसे KP के से ही हूँ, और
पठानों की जहाँ तक बात है, आप खुद भी पठान हैं, पठान लोग बहुत अच्छे होते हैं, बहुत पोलाइट होते हैं, और कोई भी इस तरह से आ जाए ना जो कोई भी दूसरी लैंग्वेज बोल रहा है तो उसको सपोर्ट बहुत करते हैं, आपका साथ बहुत देते हैं। तो मेरे ख्याल में कि पठानों में काम करना या उनके दरमियान रहना इतना मुश्किल नहीं है। आप साथ में अगर इजाज मीर जैसे बंदे हो, बिल्कुल, लेकिन ये बात है कि इजाज मीर सब बोलने नहीं देते। वो ना जब आप उनसे कह के भी आए बैक स्टेज की मैंने ये बात करनी है, कहते हैं हाँ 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 ठीक है कर लेंगे, लेकिन जब आप स्टेज पर आओ वो आपको बोलने नहीं देते। तो अब वहाँ पे बुरा लगता है कि किस सीनियर हैं हमारे, वो एक चैनल पे आपको बोलने नहीं दिया। हाँ नहीं, मैं बैक स्टेज परीक्षा ये कहूँ कि अब ना सर मैंने ये बात कहनी है ना, कि हाँ तुम कह देना। वो इस तरह से बोलते हैं ना, जज्बाती हो गई। वो इधर देख रहे हैं, लाइट्स को देख रहे हैं, कैमरा, सब कुछ वो खुद ही कर रहे थे। तो जब स्टेज पे आ जाएं तो वो कहते हैं कि वो खुद ही सारा कुछ बोल दे, जो उनसे डिस्कस हुआ ना, ये बात मैंने करनी है, इसको मैंने इनवाइट करना है, इसको स्टेज पे, वो खुद बोल दें। तो एंड में वो ख्वाजा साहब अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उन्होंने भी मुझ पर कहा कि फ़ायज़ा थैंक यू सो मच कि आपने कुछ खास बोला नहीं है। तो वो उसका यही था कि उन्होंने मुझे कुछ बोलने भी नहीं दिया। ये लाइव है, फ़ायज़ा लाइव बोल रही है, इजाज़मीर से दाम हुसकड़ी दी लगता से नहीं दिखावल पकार करना। अच्छा वैसे अगर याद करो, मुझे जब अवार्ड वहाँ मिला था बेस्ट एंकर का, तो उधर भी इजाज़मीर साहब बोल रहे थे, तो मैंने कहा सर परमिशन मुझे भी दे दें। तो फिर मैंने प्रॉपर माइक लेके सही ढेर सारी बातें की थी। तो मैंने कहा आपका नजरे करम मुझ पर, तो उस पर वो हंस पड़े कि नजरे करम नहीं थे, तुम्हारा काम नहीं। तो खैर मैंने भी उनसे काफी टाइम लेके जबरदस्ती में काफी बोली थी। उनसे जबरदस्ती माइक लेना पड़ता है, और मेरे तो थे भी सीनियर जाहिर है, तो मुझे फिर मुनासिब नहीं लगता था कि इनकी बात को कट कर दूं, और वो बोलते भी इतने लाउड हैं कि आपको फिर दूसरा बंदा इंटरप्ट करता हुआ अच्छा नहीं लगता। नहीं तो खैर इस तरह होते हैं कुछ सीनियर्स, थोड़ा सा इस तरह होते हैं, लेकिन ओवरऑल वो बहुत सपोर्टिव, बहुत अच्छे एक्टर रह चुके हैं। उनके साथ काम करके मजा आता है, आप सीखते हैं चीजें, बहुत सीखते हैं, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा फ़ायज़ा, हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू किसी को मैसेज देना चाहोगे, अपने फ्रेंड्स को, कोलीग्स को, या इर्द गिर्द जो आपके सर्कल में लोग हैं, कोई ख़ास एक मैसेज देना चाहोगे? अच्छा परीक्षा में बिल्कुल मैसेज देना चाहूँगी। अक्सर मेरी कुछ फ्रेंड्स भी हैं, मेरे कुछ इलाके से लोग हैं, यहाँ इस्लामाबाद में मुझे मिलती हैं, काफ़ी लड़कियाँ जो यूनिवर्सिटी से आती हैं, उन्हें बड़ा शौक होता है मीडिया में आने का। और वो कह रही होती है हमें किस तरह से इन करवा दो, हमें लगता है बहुत पैसा है। हाँ, वो कहती है एक तो पैसा बहुत है, और वो एक तो सोचते हैं कि शायद हम दिखने में खूबसूरत है तो हम हो जाएंगे। तो मैं ये कहती हूँ कि कोई भी अगर मीडिया में आना चाहता है, लड़का है लड़की है, एक तो ये चीज़ नहीं कि पैसा है, अगर आपको कोई भी प्लेटफॉर्म बड़ा है छोटा है मिल रहा है अगर किस्मत से, एक तो उसको ज्वाइन करें। दूसरा ये कि खुद से कुछ सीखने की कोशिश करें, अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेके आएँ। आजकल मैंने देखा है कि जो लोग न्यूज़ के लिए भी आ रहे हैं, उन्हें ये नहीं पता कि न्यूज़ क्या चीज़ होती है, न्यूज़पेपर वो नहीं पढ़ते, उन्हें प्रॉपर तो पता ही नहीं होता कि मतलब करंट अफेयर्स हैं क्या, हमने डेली बेसिस पे किन इश्यूज़ को पढ़ना है, किन इश्यूज़ को रीड करना है। तो मेरे ख्याल में खूबसूरत होने के साथ साथ आपके पास नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, और आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा अगर फाइनेंशली आपको फ़ायदा नहीं हो रहा, आप ये कहते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा सैलरी मिले, तो उस चीज़ को छोड़ के, और बाकी अगर आपने मीडिया में आना तो उसके लिए मेहनत बहुत ज़रूरी है। तो आपको पैसा कहीं पे भी नहीं मिलेगा, स्टार्ट में तो कुर्बानी देनी पड़ेगी आपको। तो स्टार्ट में अगर आपको प्लेटफॉर्म भी अच्छा मिल रहा है तो आप डिग्री के बाद कोई इंटर्नशिप कर रहा हूँ, ये सोच के जब आप करेंगे तो वो फिर आपको इतना अच्छा फीडबैक मिलेगा कि आप कहीं पे भी चले जाएं तो आपको कोई मात नहीं दे सकेगा। इंटर करना एक और बात है, वहाँ पर फिर ये भी होता है ना कि लोग कहते हैं फलाने की सिफारिश से आ गया, फलानी सिफारिश करवा लो, लेकिन सिफारिश पे महीना दो चलती है, उसके बाद वो आपके काम को देखते हैं। जब आप काम नहीं कर पाते तो डेफिनेटली स्क्रीन तो फिर आपको एक्सेप्ट नहीं करती और स्क्रीन आपका बहुत अरसा आपको छुपाती भी नहीं। बिल्कुल, अगर आपको कुछ नहीं आता तो स्क्रीन बड़ा अच्छा इंसाफ करती है, महीना दो करके फिर खत्म हो जाता है, वो बड़ा अच्छा इंसाफ करती है। आपके अंदर से वो जो एक प्रेशर होता है वो सब निकलवा लेता है। और फिर वो लोग भी ना जो बहुत कहते हैं कि यार ये तो सिर्फ उनके लिए भी एक अच्छा मैसेज है कि सिफारिश भी है, एक चीज़ है डेफिनेटली, एक अच्छा आपकी पीआर होना, एक अच्छा आपकी बैक एंड पे कुछ चीज़ होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ आप खुद क्या हो, आप खुद क्या हो ये मैटर करता है। चलना आपने खुद ही है, चाहे वो किसी भी फील्ड में, चाहे वो शोबिज़ है, चाहे वो डॉक्टर हैं, आप कुछ भी हैं, अगर आपको काम नहीं आता तो ज़्यादा अरसा आप नहीं चल सकते। सो चलना आपने खुद ही, लोग आपको सपोर्ट कर सकते हैं, आपके बैक पे एक हाथ रख सकते हैं, यार हम आपके साथ हैं, बट चलना फिर भी आपको खुद है। एनी हाउ ग्रानो कतुन को फ़ायज़ा मलिक तबा यो जहान मनना वही, थैंक यू सो मच फ़ायज़ा कि आप आज प्रोग्राम में आपने शिरकत की, हमें बहुत अच्छा लगा। उम्मीद करती हूँ मेरी बहुत सी दोस्तों को और मेरी बहनों को सीखने को बहुत कुछ मिला होगा। थैंक यू वंस अगेन। प्रोग्राम चे वक्त शवेदा यू बड़े शानदार दमे ने वापस राजू चढ़ता बल पला बिल्कुल मज़े सिर्फ और सिर्फ मूंग सरों से।
जी ग्रानो कतन को सलबेता और सब खैर पख्तूनख्वा चे परिश्रे हर कले वही ग्रानो कतन को मा कोशिश दाई चे मंडे पहरस डेरे खैस्ता खैस्ता चेहरे डेरे काबिल चेहरे से तासु पर खिदमत की राशि तासु सर दखपल ज्वंद हवाले सर कम एक्सपीरियंस येगा शेयर की बल तासु सर खपल स्ट्रगल शेयर की जकी तासु पर हमेशा यो नवे रेसिपी रावड़ी बल तासु वाल लाइव कॉल्स मखलमा और कतासु मामिल मनो सर खबरी कवन गवाड़ो कमा सर कजकी सर रो तासु कॉल्स कवले शो ग्रानो कतन को राइट नाउ मुझा हमेशा वही पाकिस्तान और अफगानिस्तान दुआ सरा यो बल चकम दा जिसम वाला हिस्से दी यो बल रूणा ख्वैंदी दी सरा बहन भाई चकम दा भाईचारे ताल्लुक ता मुंगा यो बल सरा बल ग्रानो कतुन को का अफगानिस्तान की मुझा यू या का मुझा पाकिस्तान की नो मुझा पारा सेम दी राइट नाउ चकम मा सतन मिलमाना दा बेसिकली शी इज फ्रॉम अफगानिस्तान और माशाल्लाह डेरे टैलेंटेड दा अफगानिस्तान से डिफरेंट चैनल्स रागी कार करे दा खो राइट नाउ पाकिस्तान के पता कीगी तकरीबन दुआ नीम का पाकिस्तान के पता कीगी और दलता दुआ चुकम दा चैनल्स दी अफगानी चैनल सर हम कार कई दे अलावा चुकम दा सर नेशनल चैनल्स दी मुझे पख्तानो वाल अगो सर हम दे कार करे दा माशाल्लाह डेरे टैलेंटेड दा प्रोडक्शन हम पखपला कई होस्टिंग हम पखपला कई और मोस्टली लिकल हम पखपला कई नुग्रानो कतुन को राजी ता सरगज़ मुलाकात का मख फिलहाल चुकम दा अगवी चैनल चुकम नामून दी अगा डेर मुश्किल दी खोजे ब्याम दर तवाय मचे बरबुद और फजा दा चैनल दा की दे चीज़ गलत है मधु माटी की दे हवाले सरा बलगान कतुन को बतौर सहाफ़ी कार कई मुख्तलिफ टीवी चैनल सर लग्या दा राजी चे हर कले वर्तवायु मीना अकबरी अफगानी जर्नलिस्ट अस्सलामु अलैकुम मीना सिंगई سلامونه تاسو ته او سلامونه تاسو ټول د خبرونو لیدونکو ته هله د چخوسیږي او یو خیسته سهار پیل کړی وي थैंक यू सो मच प्रोग्राम के रातक पारा खुशहाल हो से शाद हो से आबाद हो से दर तो हुआ चे पाकिस्तान के दूर टाइम ने अफगानिस्तान दिया दीजी जे और आजे का बस हम दगा चे पाता की गयोस افغانستان د چان یادېږي خو د ټولو به یادېږي او زه تقریبا یو څه کم 2 کاله کېږي چې راغلی پاکستان کې او دغلته ژوند کوم کډواله شوې یم او دلته د پاکستان بیلو رسنیو سره مې کار کړی اوس هم لږ یم کار کوم نه یم تللی په دې څه کم 2 کالو کې ځکه چې هلته بس ځینې مشکلات له وجې که نه تګ راتګ لږ شانتې ګران وي نه یم تللی خانو مینا فیملی تاسو سره ده که تاسو دلته یوازې پاته کېږي زه دلته یوازې پاتې کېږم صرف زه یم بس ورور جان مې ده خلاص ها نو امی ابو وغیرہ ټول د افغانستان کې دي ټول افغانستان خانو بیا خو به زړه ډېر زیات ورته کېږي هغه چا کار نه ده لګوي بس نه هغوی هم دلته نه راځي زما خو ډېر زیات زړه تنګېږي بس کله کله مور جان سره خبرې کوم پلار جان سره خبرې وکړم بس ژړاګانې وي په ویډیو کال کې خو زړه م ډېر یو بل ته تنګېږي خو دا چې تګ راتګ نه کېږي مشکلات ډېر زیات وي او اوس مهال د ویزو څومره مشکلات دي که نه ویزې نه ورکوي او که ورکوي هم په ډېر لوړ قیمت $1,000 $1,500 داسې وي که نه نو بس مشکلات ډېر وي ښه نو اوس رایټ ناو تاسو چې کوم دا چینلو سره کار کوي ایز ا هوسټ ایز ا پروډیوسر ورسره ایز ا رایټر هم لګیا یې نو دا افغان چینل دی یا پاکستانی چینلز دي افغان چینل هم دی او پاکستانی چینل هم دی زه اوس مهال د باربود ټي وي او فضا ټي وي سره کار کوم او همدارنګه هغه افغاني رسنۍ دي او د هغه رسنیو ترڅنګ زه د یو پاکستاني رسنۍ سره هم کار کوم ټرایبل نیوز نیټورک سره د هغو سره فریلانسر او سټوري برخه کې خدام ډېره ښه خبره چې تاسو دوره خلکو سره کار کوي لګیا خپل افرټس کوي ښه راته ووایئ چې افغانستان ژوند ښه و که پاکستان ژوند ښه دی آی نو چې افغانستان به د ښه خو بیا هم دلته د ایکسپیرینس ښه دی او که نه زما په پاکستان کې ایکسپیرینس ډیر ښه شو یعنې زه دا ما په نورو خپرونو کې هم ویلي زه چې دلته راغلی ما هغه څه ما زده کړل د پاکستان په رسنیو کې چې ما هلته نه و زده کړي او زما په ذهن کې بالکل نه راتلل نو دلته مې ایکسپیرینس زیات شو خو لیکن افغانستان ژوند راته ډیر خوندور ډیر مزیدار و ظاهري خبره خپل ملک خپل ملک ته که نه خپل ملک نه خو سړی هغه سه نشي کولی یا نه سي هیرولی خو دا راته ووایه چې مینا مطلب تاسو د جرنلسټ شعبې نه تعلق لرئ نو ریپورټینګ به هم کوئ لیکل هم کوئ دې نه علاوه چې کوم د خپله پروډکشن هم ګوري نو دا پروډکشن خو ډېر مشکل کار دا څنګه کوئ بیا پروډکشن واقعا ډېر زیات مشکل کار خو لیکن ما په افغانستان کې تر اوسه پروډکشن نه و کړی صرف بس پریزنټ هوسټ ریپورټینګ مطلب ایز پریزنټر به ته لګیا وې تا پروډکشن به تا نه کولی نه به مې کوو ځکه چې هلته به د هر چا کار په خپل مربوط کړي د پریزنټر به خپل پریزنټر یې کول پروډیوسر پروډکشن د هر څه
خو لیکن زه چې د کوم وخت نه راغلم پاکستان ته دلته په ما باندې دا بوج شو هر څه او هغه هم بربود ټي وي له خوا نه. نو ما ته به یې ویلې ځکه چې د هغو دلته سټوډیو څه نشته زه د نه په خپله کامرا هر څه به ما سره پروډیوس به هم زه خپله کوم پروګرامونه که شوګانې دا به هم زه خپله په یوازې کوم. نو زه په همدې کې وتوانېدلم په همدې مسافرت کډوالۍ کې چې زه څو سکلز هر څه یاد کړم. دا زما لپاره یو ډېره ښه تجربه وه. او ایگزیکټلی لکه دې نه به تاسو زده کړي ډېر زیات دي. ټیک ته یو ټایم کې سړي ته لګي یاره په ما ډېر اوور برډن ده لکه داسې به زه هم وکړم چې ما یو نیشنل ټي وي سره کار کولی نو هغو به کله ویله ته به مارننګ شو کوې کله به راته ویله ته به نیوز کوې ته به پښتو کې کوې ته به اردو کې کوې کله به راته ویله ته به ټاک شو کوې کله به راته ویله ته به انټرټینمنټ کامیډي شو کوې. آی واز لایک یاره زه به څه زده کوم لکه یو زده خو مې پرېږده خو بس اوس هغه دومره څیزونه ما زده کړل چې اوس خندا ګوشي راته همدا ډېر ښه ده. سیریس کارونه ګوشي کولی شم ایون کې ټاک شو کرنٹ افیئرز پر مې ګوشي مایند چلی نو هغه اوس کنه هر فن مولا درنه جوړه کی ټایم ته ما جوړل چې نیکم دانشم کوله 6 ورځې به په سکرین باندې څنګه کې نه نکوم نه اوس لګی راته چې مطلب هغه یو فن انټرټینمنټ والا مې رشتہ کې کرنٹ افیئر والا جراثیم راکشتا نو هغه اوس مکس شوی دي سيزونه. خیر اني او درته وای کچته ډرامو کې چانس درته ملاوي اکټینګ میکټینګ سب کوي. زما خوښیږي خو لیکن زه که راحت ته یم ډېره زیاته که زه پروګرامونه ټاک شو دا مارننګ شو نیوز دو کې به زه ډېره راحته وم خو ډراما کې به دومره راحته نه وم. نو ولې ډراما کې د اکټینګ مشکل درته لګي څه مسله ده؟ اکټینګ خو ډېر زیات یو لوړ کار ده ډېر سخت کار ده نو هغه زه فکر نه کوم که زه وکولی شم او که وکولی شم هم ډېر به پکې راحته نه وم. ښه ریډیو دې کړی ده ریډیو او ریډیو زما لومړی ایکسپیرینس د ریډیو نه و. زهره راډیو تقریبا په 2014 کال کې و چې ما کار ورسره پیل کو تقریبا 8 میاشتې 7 میاشتې مې ورسره کار وکړو. وروسته له هغه نه بیا ډېر پیشنهادونه راته وشول مینوال ډېر زیات ول د ټي وي ګانو نه زه بیا د ریډیو څخه لاړلم ټي وي ته خاور ټي وي ته بس همداسې دوام یې پیدا کړو. ښه نو مینا ریډیو ښه درته لګېدله که اوس ټي وي والا پرزنټر ښه درته لګېدله؟ اول کې خو زه په ریډیو کې ډېر راحته وم خو چې کله ټي وي کې مې کار پیل کړو ټي وي راته ډېر راحته وه. نو اوس چې کله په ریډیو کې کښېنم زړه مې چوي زړه مې تنګېږي وایم چې نه سکرین وي سکرین کې ډېر راحته وم. ښه نو ریډیو ته مشکل نه ښکاري ما ته خو ریډیو زیات مشکل ښکاري. اول کې به ډېر اسانه ښکاره کېده اوس خو ریډیو راته لکه د اوبو څښل دومره اسانه ښکاري ډېر ځکه چې ډېر ایکسپیرینس مې پکې وشو. نو اوس په دواړو کې راحته یم ما ته دواړه یو رقم دي خو په ریډیو کې اوس د مخکې نه ډېره زړه مې تنګېږي پکې که نه او که سکرین مې ډېر به راحته وم. ښه په سکرین ښه درته لګي چې مطلب سکرین باندې راشي هغه کې مطلب ډفرنټ ښه ته راته ووایه چې کوم تاسو د چینل ده هغې کې ډفرنټ ټاک شوز وغیرہ کوئ یا که څه انټرټینمنټ شوز کوئ؟ ټاک شو هم وي پکې میوزیک دا هر څه. تاسو په خپله کوم یو کوئ؟ زه په خپله چې کوم دا شو او پروګرامونه چې کوم دي مطلب انټرټینمنټ پله کوئ یا څه ټاک شو یا نیوز څه کوئ ته پکې هر څه پکې کوئ لګیا زه پوهېږم تاسې اجتماعي په خپرونو ته څه وایي اجتماعي او تفریح خپرونې چې کوم دي زه هغه کوم. انفوټینمنټ کوئ که نه چې کوم چې لږ کرنټ شو هغه کرنټ افیرز هم وي او ایګزیکټلی او لږ پکې چې کوم د تاسو انټرټینمنټ هم پکې ورکوئ دې ته انفوټینمنټ ښه ټیک شوه دا هم ښه خبره ده مطلب خلک لږ بور کې هم نه او خلکو ته سخت خبرې هم کې. خیر اني هاو دا راته ووایي چې فیوچر پلان د څه دی افغانستان ته به واپس ځئ که پاکستان کې به څه کوونه غواړئ یا به چېرته ملک نه بهر کینیډا مینډا ته لاړه شئ؟ والله دا خو معلومه نه ده چې اوس څه کېږي که نه هېڅوک هم خپل د راتلونکي نه خبر نه وي چې همدا سبا به نه چوره ما فرینډز دي که نه افغانستان ته چوره ما فرینډز دي موسټلی بهر روان دي. آی واز لایک ولې وایي موږ لپاره خو چانسز ډېر زبردست دي نو موږ ښه روان یو نو موسټلی امریکا ته لاړل کینیډا ته لاړل نو دو پر لږ اسانتیا ده لکه د ویزو والا لکه دو پر اسانتیا ده نو دو لاړه ټول نو تا په خپله څه پلان دی؟ زه په خپله چې دلته راغلی یم زه وایم چې زما په خپل هېواد کې ارامي راشي سوله راشي چې زه بیرته لاړه شم هلته او که ځم هم زه به په یو شرط ځمه زه ځان سره کوم پلانونه چې لرم وایم هغه څه چې زه غواړم په افغانستان کې باید ماته مهیا وي هغه کوم ازادي چې د ښځو لپاره وي کوم حق حقوق چې میرمنو ته باید ورکړل شي په هغه صورت کې به زه لاړه شم او که داسې څه نه وي نو طبعا چې زه مجبوره کېږم دلته خو هم هسې ژوند نه کېږي ځکه چې دا د ویزو مشکلات دي نور مشکلات دي نو زه مجبوره کېږم اړه کېږم چې زه لاړه شم له هېواد څخه بل هېواد ته مطلب خپل هېواد ته تلک ته دی زیات زړه کېږي چې موږ ملک حالات دې ښه شي نو ته واپس خپل هېواد ته لاړه شي. بالکل داټس ګریټ لکه خپل ملک ګوره څنګه ازادي ژوند هلته نه که نه پردي ملک کې هغه څیزونه نه وي خو بیا
بیا هم پاکستان کې الحمدلله تاسو سره اوس د بزو لک پرابلم شوه دی ادروایز سونه هم افغاني ملګری و یا ما ملګری کولیګز ټول ډیر زیات خوشاله او دلته مطلب نه په کار لار باندې پابندي نه په روزګار باندې پابندي هر قسم د خپل بزنس کول اصله حالانکه دا ازادي ماته افغانستان کې نشته زه به افغانستان د زمون اول 50 ځایونه زه تیریږم بیا پرېږ دی حالانکه پاکستان کې تاسو پر الحمدلله هغه سي سختیانې نشته دي سختیانې هم شته دي خو اسانتیا هم شته خو اسانتیا هغه کسان ته شته چې دوی غواړي خډيري پیسې ولري بزنس وکړي او تجارتي ویزا ولري او غوته به د چاني کوم څه نشي ویلی او چې کوم کسان وایي غریب تباه دی هماغه خبر ده که نه څوک چې حالت خراب وي هغه بېچاره تباه دی دې دا موږ واټ زده کړه د غریب تباه صحیح خبره دی چې غریب تباه ده غریب هر چېرته تباه ده که کینیډا کې ده که پاکستان کې ده که افغانستان کې ده بس غریب شامت دی ها مینا داره ته وایي پروګرام کې ټایم شارټ ته 2 منټه پاتې دي څه خپلو ملګرو ته کولیګس ته خپل ملک خپلو خویندو وروڼو ته څه میسج ورکونه غواړئ په پیل کې ستاسو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ خپرونې ته راوبللم واقعا زه ډېره زیاته خوشحاله شوم تاسې مې له نږدې نه ولیدلې او داسې یو ښکلې شانتې خپرونه کې مې ګډون وکړو او د ټولو لیدونکو څخه مننه زما یوازینۍ هیله دا ده چې زموږ په ګران هیواد افغانستان کې سوله راشي او هغه کسان چې مثلا په مجبور داسې په یو نحو باندې دوی مداخلې کوي مثلا چې افغانستان نورم خراب شي پلیز هیله کوم چې د خلک په سیاسي اون خپل منځ کې مو زړه نه خوږېږي په دې عام وګړو باندې خو زړه وخوږوئ او ځکه چې هر چا د خپل هیواد خپله مور ده نو موږ نه غواړو زموږ مور د دې نه نوره زیاته هم ویرانه شي نو بیا هم ډېره مننه थैंक यू सो मच मीना प्रोग्राम तरह तक पर ग्रानो कतन को मीना तब बिया हम दावा तर को इंशाल्लाह चकला मीना फ्री नो लाजमी बराजी अगर सर मनोरे खबर तरे को फिलहाल ग्रानो कतन को जकी हम रेसिपी डिश आउट थैंक यू सो मच जकी दो मजेदार रेसिपी पर ग्रानो कतन को सबब इंशाल्लाह बिया तासर मुलाकातों को सबब पर माता मा पूरा टीम ता मीना ता जकी ता पूरा टीम ता दे वक्त रा को इजाजत अल्लाह हाफिज पाकिस्तान जिंदाबाद।